अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नजमा स्टूडियो। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल मेरे चारा घर आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। रात के इस पैर अस्पताल की सुनसान राहदारी में हील की टिक टिक किसी हथौड़े की तरह महसूस हो रही थी। अपने कमरे में सिस्टर मारिया के इंतजार में बैठे डॉक्टर अफनान की समातें पूरी तरह इस आवाज़ पर मरकूज थीं। आखिरकार उनका इंतजार ख़त्म हुआ और दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर खोलते हुए सिस्टर मारिया अंदर दाखिल हुई। वो अपने कमरे में है। थैंक यू सिस्टर, उन्होंने अपनी कुर्सी से उठते हुए कहा। अब आप क्या करेंगे? अपने हाथ से मुख्तलिफ फाइलों का बोझ मेज़ पर मुंतकिल करते सिस्टर मारिया ने इश्तियाक से पूछा। मैं कुछ नहीं, बस जाकर हैप्पी बर्थडे कहूँगा और वापस आकर अपने काम पर लग जाऊँगा, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और केक उठाकर बाहर निकल आया। मुझे इंतज़ार रहेगा जब तुम दोनों मुझे एक कपल बनकर मिलोगे। अपने पीछे उसने सिस्टर मारिया की आवाज़ सुनी और मुस्कुराकर बाल संवारते उसके कमरे की तरफ चला गया। यस, कम इन। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक के जवाब में उसकी नरम आवाज़ उभरी तो वो अंदर दाखिल हुआ। हल्के नीले रंग के लिबास में ओवरऑल पहने वो अपनी कुर्सी पर बैठी कोई फाइल देख रही थी। उसे देखकर उसके चेहरे पर नागवारी के तासरात उभरे थे, या कम अज़ कम अफनान को ऐसा ही लगा। यस डॉक्टर, हाउ मे आई हेल्प यू? उसे ऐसे ही किसी सवाल की तवक्को थी। कुछ नहीं, बस ये आपके लिए। केक का डब्बा उसने सामने मेज़ पर रखा। हैप्पी बर्थडे डॉक्टर। कुछ देर वो केक को घुरती रही और जब वो बोली तो उसकी आवाज़ गुस्से से कांप रही थी। आपका मेरा ऐसा कोई रिश्ता नहीं, इसलिए इसे उठाएं और निकलें यहाँ से। डॉक्टर अफनान उसकी बात पर हैरान रह गए थे। अपनी फेलोज को सालगिरह की मुबारक देने के लिए किसी रिश्ते की ज़रूरत नहीं होती। इससे ज़्यादा वो कुछ कह नहीं सके। ओह प्लीज़, इस तरह के ड्रामे मेरे साथ नहीं चलेंगे। जिस दिन से आप इस अस्पताल में आए हैं मेरा जीना हराम किया हुआ है। आपके साथ मसला क्या है? आपकी मिडिल क्लास मशरकी जहनियत। सोच लें, ये पाकिस्तान नहीं है। यहाँ ऐसी कोई हरकत आपको जेल की हवा खिला सकती है। उसकी बातों ने डॉक्टर अफनान का दिमाग घुमा दिया। पता नहीं वो क्या क्या सोचती थी। रिलैक्स प्लीज, हम बाद में बात करते हैं, आप रेस्ट करें। हु द हेल आर यू? अपना ये उठाएं यहाँ से एंड गेट लॉस्ट। वो खड़ी होकर एक तरह से इन पर चिल्ला रही थी। टेक इट इजी, मैं जा रहा हूँ। वो वापस जाने के लिए मुड़े। इसे उठाएं यहाँ से, डैम इट। गुस्से में हाथ मारकर केक गिराने के बाद वो अपने फूलते सांस समेत अपने कमरे से निकलकर उन्हें वहीं हैरान परेशान छोड़ गई थी। उसे डॉक्टर अफनान का सालगिरह की मुबारकबाद देना अच्छा नहीं लगा था। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा शदीद रद्द अमल तो उन्होंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। ये गर्मियों की एक ठंडी शाम थी। खिलाफ मामूल वो अपने कमरे में मुंह पर तकिया लेकर लेटी थी। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो कमरे में थी। नीचे से उसे चहल पहल सुनाई दी तो गौर करती वो कमरे से बाहर निकल आई। माहीन फूफो आई थी। अगले माह माहम की शादी थी तो उसकी खरीदारी के लिए वो दुबई में थी। उसने एक नज़र अपने लिबास पर डाली। ग्रे ट्राउजर पर सफ़ेद शर्ट सलवटों से भरी पड़ी थी। जल्दी से कमरे में जाकर उसने कपड़े निकाले। सफ़ेद ट्राउजर पर गुलाबी कमीज पहनकर उसने सूजे हुए चेहरे पर हल्का सा ना नजर आने वाला मेकअप किया और बालों को ब्रश करके नीचे उतर आई। तबीयत खराबी और नींद की कमी की वजह से उसके चेहरे पर सूजन आ गई थी। लाउंज में फुप्पो और अफनान बैठे थे। माला भी इनके पास थी, जबकि अमल जानती थी मम्मा उनके लिए रिफ्रेशमेंट का इंतज़ाम करवाने गई होंगी। मैं अभी माला से पूछ रही थी कि अमल कहाँ है और सूजन की हो रही है चेहरे पर। उसे चूमकर अपने पहलू में बिठाते माहीन फूफो ने उसका जवाब सुने बगैर एक एक करके चीज़ें उसके आगे ढेर करना शुरू कर दी। ये कुछ कपड़े लिए थे मैंने अमल के लिए। एक बड़ा सा शॉपिंग बैग उसके आगे रखते उन्होंने माला की सवालिया नज़रों के जवाब में कहा। जवाबन सर हिलाकर वो अपने फ़ोन में गुम हो गई और फूफो एक के बाद एक चीज़ उसके गोद में डालती जा रही थी। ये लैपटॉप मैंने ख़ास तौर से अफनान के फ़ोन करके पूछ कर लिया था। अब मुझे भला क्या पता कौन सा नया मॉडल है और कौन सी कंपनी का बेहतर है। उसने शुक्रिया अदा करके सारे तहफ़ वसूल किए। तब तक मम्मा भी नूरा के साथ लवाजमात से भरी ट्रॉली ले आई थी। मैं बता रही हूँ माहीन, इसे बिगाड़ने में सारा हाथ तुम्हारा है। भला क्या ज़रूरत पड़ी है इन सब चीज़ों की? मम्मा की बात पर फुप्पो मुस्कुरा उठी। भाभी, बिगाड़ नहीं रही हूँ, ये तो मेरी मोहब्बत है अपने लाडले भाई की बेटी और अपनी जान के टुकड़े के लिए। माला बज़ाहिर फ़ोन में मसरूफ़ थी, मगर उसका सारा ध्यान मोहब्बत के मुजाहिरों की तरफ था, फिर चाहे वो फूफो की तरफ से थे या उनके इकलौते बेटे की तरफ से।
پھر بھی ماہی ابھی اسے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، پتہ بھی ہے اس کی پڑھائی کتنا وقت مانگتی ہے، ان سب اشیاء کے ساتھ وقت برباد کرے گی تو پڑھے گی کب؟ آپ فکر کیوں کرتی ہیں بھابھی؟ دیکھیے گا جس طرح اس نے پہلے سال میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے ویسے ہی دوسرے سال بھی کسی کو آگے آنے نہیں دے گی۔ انہوں نے محبت سے اس کا چہرہ تکتے ہوئے کہا، تھینک یو سو مچ پھوپھو جانی۔ اس نے محبت کا جواب محبت سے دیا۔ تم نے وہ مووی دیکھی جو میں نے لا کر دی تھی پچھلی بار؟ افنان کے سوال پر مالا نے ذرا کی ذرا اس پر نظر ڈالی۔ نہیں، میرے پریکٹیکل چل رہے ہیں، کچھ طبیعت خراب تھی، وقت ہی نہیں ملا۔ میں تو آج بھی کچھ نئی موویز لانے والا تھا۔ خیر تم بتاؤ طبیعت کو کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس ایسے ہی، اب ٹھیک ہوں، جواب دے کر صوفے سے شاپنگ سمیٹ کر وہ اوپر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مالا انتظار میں تھی کہ کس وقت اب افنان بھی اس کے پیچھے جاتا ہے۔ اسے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ کچھ دیر بعد وہ بنا کسی بہانے کے اٹھ کر اوپر جا چکا تھا۔ اپنے احساسات کی جانچ کرتی مالا بھی اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہ نہیں تھا کہ وہ اپنی بہن سے جلتی تھی، بس اسے ان سانپ نما لوگوں سے خوف آتا تھا جو وقت اور حالات کے مطابق کنچلی بدلتے رہتے تھے۔ ابھی زیادہ پرانی بات نہیں تھی جب وہ بھی عمل کی طرح لا ابالی اور خوش باش تھی۔ سارا خاندان جانتا تھا کہ پھپھو کا رجحان افنان کے لیے مالا کی طرف ہے، جس طرح آج عمل ان کی نور نظر تھی، کبھی وہ بھی انہیں ایسی ہی پیاری رہ چکی تھی۔ خود افنان اور اس کے درمیان کئی ایسے لمحے گزرے تھے جنہوں نے اس کے دل میں خوشگمانی کے سترنگے پھول کھلائے تھے۔ جانے پھر کیا ہوا کہ انہوں نے مالا کے بجائے عمل کو اپنی محبت اور توجہ کا محور بنا لیا۔ وہ مکھن سے بال کی طرح نکال کر پھینک دی گئی۔ حیرت تو اس بات پر تھی کہ اس کے والدین نے بھی اس بات پر غور نہیں کیا کہ مالا مالا کرتے کب انہوں نے عمل کے نام کی مالا جپنا شروع کر دی۔ وہ سب کو یہ باور کروانے میں کامیاب ہو چکی تھیں کہ ان کی رضا تو شروع سے عمل کے لیے تھی۔ اس کا دل بہت بری طرح سے ٹوٹا تھا۔ پھپھو نے نہ اس سے افنان کا رشتہ جوڑ دی، لیکن محبت کا اظہار جھوٹا ہی سے ہی کرتی تو رہتی۔ آج بھی وہ سب کچھ عمل کے لیے لائی تھی، مروتن بھی اس کے لیے کچھ نہیں لائیں۔ وہ چیزوں کے لیے ترسی ہوئی نہیں تھی، بس اسے یہ بدل جانا تکلیف دے رہا تھا۔ اب حالات یہ تھے کہ افنان اس کی آنکھوں سے خواب نوچ کر عمل کی آنکھوں میں سجانا چاہ رہا تھا اور وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ ماہم کی شادی اور اس کے پیپر سر پر تھے، چاہ کر بھی وہ شادی میں شریک نہیں ہو سکتی تھی۔ کچھ اس کی وقت بے وقت خراب طبیعت ہو جانے والی اس کا اتنا نقصان کر دیا تھا کہ وہ شادی میں شرکت کا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کے سیکنڈ ایئر کے پیپر تھے، ڈاکٹر بننا اس کا وہ خواب تھا جس کے لیے وہ حقیقت میں جینا چھوڑ سکتی تھی۔ دن رات کتابیں اور صرف کتابیں اس کے آس پاس پائی جاتی تھیں۔ مما بھی دن میں شاذ و نادر ہی اس کا چہرہ دیکھ پاتی تھیں۔ آج ماہم کی مایوں تھی اور آج بھی صبح سے اس کی طبیعت کچھ خراب تھی۔ پہلے تو وہ نظر انداز کرتی رہی، مگر جب دائیں پسلی کے نیچے درد برداشت سے باہر ہو گیا تو وہ اٹھ کر باہر مما کے پاس آ گئی۔ ڈرائیور مالا کو لے کر پارلر گیا ہے، وہ آ جائے تو آج تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے چلتی ہوں۔ یہ درد اب روز روز ہی ہونے لگا۔ ریسیور کریڈل پر ڈالتے ہوئے انہوں نے فکر مندی سے کہا، مما کوئی پین کلر دے دیں ابھی کے لیے، اگلی بار چلی جاؤں گی ڈاکٹر کے پاس بھی۔ ان کے بیڈ پر پھیل کر لیٹتے اس نے پچھلی بار والا فکرہ دہرایا، پڑھائی کرنا اچھی بات ہے لیکن اس طرح کوئی چیز ذہن پر سوار نہیں کرتے بیٹا۔ اپنی ڈائٹ بہتر کرو اور تھوڑا ریلیکس کرو خود کو۔ فرسٹ ایڈ باکس میں سے گولی نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھ کر انہوں نے جگ میں سے پانی کا گلاس بھر کر اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ مما بس ایک بار میرے پیپر ہو لینے دیں، ٹاپ تو میں ہی کروں گی اس بار، اس کے بعد جو آپ کہیں گی ویسے ہی کروں گی۔ اس نے بہت دعوے سے کہا تھا، یہ جانے بغیر کہ قسمت کا قلم کسی اور کے ہاتھ میں ہے۔ پانی کے ساتھ گولی نگل کر اس نے پیار سے اپنا گال ان کے گال سے مس کیا۔ بال دیکھو کتنے رف ہو رہے ہیں، ایک بار وقت نکال کر تم بھی بولر ہو آؤ۔ ماہم کی شادی سے پہلے اس کے چہرے کے اطراف گرتے بالوں کی لمبائی میں کافی اضافہ ہو گیا تھا۔ پیپر سے پہلے ہو آؤں گی ضرور۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی جہاں اس کا فون بج بج کر بند ہو چکا تھا۔ اس نے دیکھا افنان کا فون تھا، بات کرنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ ایک تو اس کی طبیعت خراب اور اوپر سے پیپروں میں بھی بس ایک ہی ہفتہ تھا۔ ایسے میں افنان کی کال نہ کرتے بھی کتنا وقت لے لیتی تھی۔ اس کے لیے افنان بھی میڈیکل کے بعد ہی آتا تھا۔ اب فون ایک طرف رکھ کر اس نے ایک بار پھر بیالوجی کی کتاب اٹھا لی تھی۔ جن پیپروں کی خاطر اس نے ہر کام دوسرے وقت کے لیے اٹھا رکھا تھا، وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ پیپر اس کے مقدر میں تھے ہی نہیں۔ ماہم کی مہندی والے دن پھپھو نے فون پر بار بار آنے کی تاکید کی تھی۔ عمل تو میرے لیے میرے گھر کی رونق ہے، اگر یہ نہ آئی تو مہندی کیسے سجے گی؟ اسپیکر سے ابھرتی آواز سن کر مما نے اس کی طرف ابرو چکا کر دیکھا، گویا اس کی مرضی پوچھ رہی ہوں۔ اس نے پہلے تو کتاب میں مگن ہونے کا ڈرامہ کیا، لیکن جانتی تھی ایسے جان نہیں چھوٹے گی، اس لیے مزید انجان بننے کا ارادہ ترک کیا اور ان کی طرف دیکھ کر نفی میں سر ہلا دیا۔
अच्छा मैं कहती हूँ, बाकी जानती तो हो कितनी जिद की पक्की है। मम्मा ने गोया पहले ही अपनी पोजीशन क्लियर कर ली। मामा मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं, इसलिए प्लीज आज नहीं, वैसे भी कल मेरा पहला पेपर है। मैं शाम की शादी में चली जाऊंगी। शाम की शादी में जाने कितना वक्त था, लेकिन उसने जान छुड़ाने के लिए उसकी शादी में जाने का कह दिया। डॉक्टर के पास जाने का तो तुम तैयार नहीं होती, और हर 2-4 दिन बाद तबीयत खराब का शोर मचाया होता है। बस मम्मा एक बार पेपर होने, उसके बाद जो कहेंगी वैसा ही करूंगी। उसने निहायत व शौक से इन्हें यकीन दिलाया। उसी रात जब सब मेहंदी के लिए निकल चुके थे, मम्मा अपनी हदायत दोहराने के लिए उसके कमरे में गईं तो उसे किताबों के ढेर पर बेसुध देखकर कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ। फौरी तौर पर वो उसे अपने बहुत करीबी दोस्त अमरीन के निजी अस्पताल ले गईं। अमाद को उन्होंने फ़ोन करके बता दिया था। माला उनकी गाड़ी में उनके साथ ही गई थी। इन्हें भी उनके पीछे अपनी गाड़ी में निकलना था, लेकिन किस्मत को मंजूर नहीं था। वो सारी रात उन्होंने अंगारों पर बसर की थी। माँ बाप के लिए सब बच्चे एक जैसे नहीं होते। कुछ अमल जैसे भी होते हैं जो अपने पराये हर एक से बेशुमार मोहब्बतें समेटते हैं। अमल वो तोता थी जिसमें उनकी जान बसी थी। वो कैसे सुकून से रह सकते थे। जाने कितनी बार उसका खून मुख्तलिफ टेस्टों के लिए लिया गया, जाने कितनी बार मुख्तलिफ मशीनें लगाकर उसके अंदर ताक झांक की गई। वो इस बात से मुकम्मल बेखबर थी। पेपर का वो दिन जो उसके लिए हर शय से अहम था, खामोशी से गुजर गया। एग्जामिनेशन हॉल में उसकी कुर्सी खाली पड़ी रही और उसका टॉप करने का ख्वाब आईसीयू में उसका होशो खर्च से बेगाना चेहरा देख देख कर रोता रहा। फुप्पो भी मजबूर थीं कि बेटी की शादी थी, छोड़कर नहीं आ सकती थीं। अफनान अलबत्ता गाहे बगाहे अपने होने का और इनके साथ होने का एहसास दिलाता रहा था। उसकी रिपोर्ट्स क्या थीं? क़यामत से पहले सदफ और अमाद के लिए क़यामत थी। गुर्दा मुकम्मल तौर पर नाकारा है और उसे निकालने के अलावा कोई चारा नहीं, वरना मैं सोच रही थी कि एक बार डायलिसिस करवा कर देख लेते। देर से नुकसान का खदशा है, इसलिए अगर इजाज़त दें तो आज। अमरीन ने अपने नरम लहजे से मामले की संगीनी कम करने की कोशिश की थी, लेकिन भला ये कैसे मुमकिन था? ना करने का कोई जवाब नहीं था और देर करने की कोई वजह नहीं थी। और फिर अमल ने आंख खोली तो वो नहीं जानती थी वो क्या कुछ खो चुकी थी। अपना गुर्दा, अपना टॉप करने का ख्वाब और अपने वजूद का एक हिस्सा। गुड मॉर्निंग। अस्पताल की राहदारी में सिस्टर मारिया और सिस्टर ग्रेस ड्यूटी चार्ट पर बात कर रही थीं जब उन्होंने उसे अंदर आते देखा। डॉक्टर अफनान वाला वाकया होने के बाद उसने अपनी ड्यूटी दिन में करवा ली थी। उसके होंठों पर धीमी मुस्कुराहट थी जो एक तरह से उसके चेहरे का हिस्सा थी। गुड मॉर्निंग डॉक्टर। एक लम्हे के लिए अपनी बातें छोड़कर उन्होंने उसे मॉर्निंग विश की और इसके चले जाने के बाद दोबारा अपनी बातों में मशगूल हो गईं। डॉक्टर अफनान की ड्यूटी भी डे पर आ गई है। सिस्टर मारिया ने एक कॉलम पर उंगली रखकर निशानदेही की। अब देखते हैं कहाँ जाती है ये इतना डिसेंट और हैंडसम बंदा। मुझे लिफ्ट कराए तो मैं तो सब छोड़ छाड़ कर उसके संग निकल जाऊं, लेकिन पता नहीं इन एशियंस के साथ क्या मसला है, यहाँ आते ही औकात भूल जाते हैं। सिस्टर ग्रेस को उसका डॉक्टर अफनान को नज़रअंदाज करना बुरी तरह खिलता था। गुड मॉर्निंग गुड गर्ल्स। डॉक्टर अफनान की आवाज़ पर वो दोनों पीछे मुड़ी। गुड मॉर्निंग डॉक्टर, दोनों ने जवाब दिया और सिस्टर मारिया चार्ज सिस्टर ग्रेस को पकड़ाकर डॉक्टर अफनान के साथ ही चलती हुई उनके कमरे तक आ गई। डॉक्टर मिली भी आ गई हैं। अपनी मेज़ के सामने कुर्सी पर बैठते उन्होंने मुख्तसर सा रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। वो बहुत अच्छी हैं और बहुत हसास भी। उस रोज़ गायनी वार्ड में 2 मरीजों की मौत हो गई थी, शायद इसी वजह से वो परेशान थीं। और ऐसा रवैया। सिस्टर, मुझे इस पेशेंट की रिपोर्ट्स ला दें। आज 2 बजे इनका ऑपरेट है। मैं ज़रा एक बार फिर इनकी हिस्ट्री देख लूँ। उन्होंने गोया उसकी बात सुनी ही नहीं थी। डॉक्टर बिलीव मी, शी इज़ उनकी बात बीच में ही रहेगी। डोंट लूज हर। उनके हाथ से फाइल पकड़कर सिस्टर मारिया दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गईं। अपना चश्मा उतारकर सामने रखकर उन्होंने आंखें मूंद लीं। वो कीमती पत्थर है। मारिया की आवाज़ उनके कानों में गूंजी। वो हीरा है। इस बात का सबूत इन्हें किसी से नहीं चाहिए था। वो हीरा ना भी होती तो उनकी मोहब्बत थी। मोहब्बत को ऐसे नहीं छोड़ा जाता। इन्हें उसके रवैये ने बहुत तकलीफ पहुंचाई थी। जिस दिन वो इस अस्पताल में आए थे उसी दिन उन्होंने उसका उखड़ रवैया महसूस कर लिया था। वो जानते थे बाकी सबके साथ वो नॉर्मल होती है, बस इन्हीं के साथ उसका रवैया तल्ख हो जाता है। उसके बावजूद वो उसे खोने का मुतहम्मल नहीं हो सकते थे। एक बार फिर दिल ने उसके नाम पर धड़कन छोड़ी थी। कुछ सोचकर उन्होंने अपना फ़ोन निकालकर एक नंबर डायल किया। मार्टन, कुछ मदद चाहिए तुम्हारी। पुररौनक शहर का एक पुरसकून गोशा था जहाँ वो मुकीम थी। ये डैडी के एक जानने वालों के रिश्तेदारों का घर था, जहाँ डैडी के पुरजोर इसरार पर उसने सुकूनत अख्तियार की थी। ये नहीं था कि वो उसके लिए यहाँ रिहाइश मुहैया करने के मुतहम्मल नहीं हो सकते थे, बल्कि यहाँ उनका एक बेहतरीन फ्लैट भी था। बस उसके अकेलेपन के ख्याल से उन्होंने उसे वहाँ रहने की इजाज़त नहीं दी थी।
وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ یہاں اکیلی رہے، یہ بھی اس کے لیے تھا کہ اکیلی رہتی تو کبھی بھی زندگی کے اس باب سے باہر نہ نکلتی جو کب کا بند ہو چکا تھا۔ سرد صبح میں گرم کافی کے کپ کے گرد دونوں ہاتھ لپیٹے وہ کھڑکی کے میں کھڑی سورج طلوع ہونے کا منظر دیکھ رہی تھی۔ مرکزی پھاٹک نما دروازے کے اندر گھاس کا کیتا تھا جس کے کنارے کیاریوں میں پھولدار پودے لگے تھے، ایک کنوپی بھی تھا، لیکن مختصر خاندان کے کسی فرد کے پاس اس سے لطف اندوز ہونے کا وقت نہیں تھا۔ باہر چھوٹی سی سڑک پر پی کیپ سر پر رکھے وہ ایک سیاہ فام تھا جو سفید رنگ کی سائیکل لیے پیدل چلتا ہوا آ رہا تھا۔ سائیکل کے آگے لگی چھوٹی سی ٹوکری میں پھول بھرے تھے، گلاب اور ٹیولپ کے ساتھ سفید رنگ کے چھوٹے چھوٹے پھول تھے جن کا وہ نام نہیں جانتی تھی۔ دور سے دیکھنے پر وہ بالکل پانی کے قطروں جیسے دکھائی پڑتے تھے جو بہنے کو بے تاب تھے۔ سیاہ فام نے سائیکل عین ان کے پھاٹک کے سامنے کھڑی کی اور ایک مشہور گانے کی دھن سیٹی پر بجاتے نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اسے لگا شاید وہ ابھی واپس آ جائے گا، لیکن اس کی کھڑکی کے ہٹنے سے تیار ہو کر ہسپتال کے لیے نکلنے تک وہ نہیں آیا تھا۔ وہ خوبصورت سائیکل پھول ویسے ہی کھڑی تھی، قریب سے دیکھنے پر اس میں رکھی کافی ساری چاکلیٹس اور ایک کارڈ واضح دکھائی دے رہا تھا۔ وہ نظر انداز کر کے گزر جاتی اگر سائیکل کے پیچھے جعلی حروف میں لکھا اپنا نام نہ دیکھ لیتی۔ تیزی سے وہ اس سائیکل کی طرف بڑھی اور کارڈ کھول کر دیکھا۔ ویسے تو آپ کی مٹھاس پر کوئی شک نہیں، لیکن شاید آپ کافی بہت پیتی ہیں، جو کڑواہٹ بھرے لہجے میں بھی چھلکنے لگی ہے۔ کچھ مٹھاس آپ کے لیے۔ وہ آنکھیں پوری طرح کھول کر اس کارڈ کو دیکھ رہی تھی۔ نفیس لکھائی میں لکھا ہوا یہ پیغام اردو میں تھا۔ تذبذب کی کیفیت میں اس نے پھاٹک کھول کر سائیکل اندر کی اور پھول کمرے میں رکھنے چلی گئی۔ کارڈ ایک بار پھر پڑھا اور پتہ نہیں کیوں اس کے لبوں پر گلابی مسکراہٹ پھیل گئی، جیسے اس نے ہونٹوں کو سختی سے بھینچ کر دبا دیا۔ بے وجہ کی مسکراہٹ پر کھولتے خود پر غصہ ہوتے بے دھیانی میں ایک چاکلیٹ اٹھا کر اس نے ہینڈ بیگ میں پٹکی اور گھڑی دیکھتے باہر کی طرف بھاگی۔ مسرت نے اس کے ہاتھ میں پھول دیکھے تھے لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ کہاں سے آئے ہیں۔ اب جب وہ باہر نکلی تو اس کے تنے عضلات بھی ان کی نظر سے چھپے نہیں تھے۔ انہوں نے اسے کبھی غصہ کرتے نہیں دیکھا تھا، اس کے باوجود انہوں نے اس سے کچھ پوچھنا مناسب نہیں سمجھا۔ ہیو اے نائس ڈے، ان کے کہنے پر روز کی طرح اس نے مسکرا کر تھینک یو نہیں کہا تھا۔ اس کا ذہن اس سیاہ فام میں الجھا تھا جو جانے کون تھا اور اس کے نام پہ سب کیوں چھوڑ گیا تھا۔ ہسپتال میں سب سے پہلے اس کا سامنا ڈاکٹر عفنان سے ہوا تھا، بس یہ کسر رہ گئی تھی۔ اس نے کڑ کر سوچا، پتہ نہیں کیوں صبح صبح پھولوں اور چاکلیٹس نے اس کے موڈ پر اتنا برا اثر ڈالا تھا۔ اپنے کمرے کی طرف بڑھتے اسے علم نہیں تھا کہ ایک بری اطلاع اس کی منتظر ہے۔ اصل میں اطلاع کوئی اتنی بری بھی نہیں تھی لیکن اس کے لیے بری تھی، بے حد بری۔ ڈاکٹر ٹام کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس لیے آپ کے اس ہفتے کے تمام آپریشنز میں ڈاکٹر عفنان آپ کے ساتھ ہوں گے۔ ڈاکٹر رابرٹ کی اطلاع پر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ ان کے جانے کے بعد اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا بیگ زور سے زمین پر پٹکا تھا، جس کے نتیجے میں اس کے اندر سے اکثر چیزیں نکل کر فرش پر بکھر گئی تھیں۔ اس نے صبر سیکھ لیا تھا لیکن ڈاکٹر عفنان کے نام سے وہ سب کچھ بھول جاتی تھی۔ خود کو پرسکون کرنے کے لیے وہ گہرے گہرے سانس لینے لگی، تبھی دروازے پر دستک سنائی دی۔ بوکھلا کر وہ فرش پر پڑی چیزیں سمیٹنے کے لیے بھاگی، لیکن باہر والے نے کمین کا بھی انتظار نہیں کیا تھا۔ سب سے دور گرنے والی شاید چاکلیٹ تھی جو اس وقت اس کے ہاتھ میں تھی۔ ڈاکٹر عفنان نے دروازے میں کھڑے ہو کر اسے زمین پر بیٹھے دیکھا۔ اس کے ہاتھ میں چاکلیٹ پر ان کی نظر نہیں پڑی تھی۔ آج کا دن اتنا کڑوا تھا کہ اس نے چاکلیٹ کے لیے اس سیاہ فام کا غائبانہ شکریہ ادا کیا اور پیکنگ کھول کر چاکلیٹ کا ٹکڑا منہ میں رکھتی اپنی کرسی پر آ بیٹھی۔ شاید ڈاکٹر عفنان کو علم تھا کہ وہ ساری زندگی بھی کھڑے رہے تو وہ انہیں بیٹھنے کے لیے نہیں کہے گی، اس لیے اس کے بیٹھتے ہی از خود اس کے مقابل کرسی پر جا بیٹھے۔ وہ مگن انداز میں ایک کے بعد ایک چاکلیٹ کا ٹکڑا منہ میں رکھتے شاید اپنے اندر کی کڑواہٹ کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ چاکلیٹ نہ ہوتی تو شاید یہی کام وہ کاغذ پر آڑی ترچھی لکیریں کھینچ کر لیتی۔ آخرکار جب وہ بولی تو اس کا لہجہ ہموار تھا، بنا کسی غصے کے۔ اس نے آج کے پہلے مریض کی ہسٹری ڈسکس کر کے انہیں پوری طرح بریف کیا تھا۔ وہ یہ بھی شکر کر رہی تھی کہ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جس سے اس کو غصہ آتا، جبکہ سچ تو یہ تھا کہ انہوں نے تو آج تک ایسی کوئی بات کی ہی نہیں تھی، بس وہی ان کی ہر بات کو غلط معنی پہنا لیتی تھی۔ اس رات کھانے پر وہ ہمیشہ کی طرح پرسکون تھی۔ ڈاکٹر عفنان خود جیسا بھی ہو مگر ڈاکٹر وہ اچھا تھا۔ ایک ہی دن اس کے ساتھ کام کر کے اس کی سوچ بدلنے لگی تھی۔ نہیں، سوچ نہیں بدل رہی تھی، وہ چھچورا ہے اور رہے گا، لیکن وہ ڈاکٹر بھی اچھا ہے، کسی کی اچھائی مان لینے میں کوئی حرج تو نہیں۔ اس نے خود کو یقین دلایا کہ ڈاکٹر عفنان کے لیے اس کی ناپسندگی ویسی کی ویسی ہی ہے،
क्या हुआ अगर वो एक अच्छा डॉक्टर है। कमरे में दाखिल होते ही एक बार फिर उसकी पहली नज़र फूलों पर पड़ी थी। फूल मुरझा चुके थे और चॉकलेट्स के साथ वो पैगाम पहले से भी ज़्यादा तरोताज़ा था। ऐसी हरकतों से कम उम्र कच्चे जहन की लड़कियां तो मुतासिर हो सकती हैं, लेकिन एक डॉक्टर के लिए उम्र के इस हिस्से में ये बचकाना हरकत थी जिस पर गुस्सा आ सकता है या शायद हंसी। इसने तनफ्फुर से सोचकर सर झटक लिया। उसके बावजूद उस रात की आखिरी सोच वो स्याफाम था जो उसके लिए खूबसूरत साइकिल और फूल चॉकलेट छोड़ गया था। उसने जब गायनी का इंतखाब किया तो उसे कुछ अंदाज़ा नहीं था कि उसकी क्या पेचीदगियाँ होती हैं। उसे तो सब बहुत सादा और आसान लगा था, बल्कि कहने वालों ने तो ये भी कहा था कि अपनी MBBS की डिग्री उसने चूल्हे में झोंक दी है। अब फील्ड में काम करने के दौरान उसे इतना कुछ पता चला था कि किसी भी और तरफ निकल जाती तो उसे कभी इल्म ही ना होता। उसका पूरा हफ्ता ही बहुत मसरूफ़ गुजरा था। कल से फिर उसकी नाइट शिफ्ट हो जानी थी। रात की ड्यूटी उसे बहुत पसंद थी। ना ज़्यादा खिच होती थी और ना ही स्टाफ भी खुश रहता था कि बाकी डॉक्टरों की तरह उसका कोई बॉयफ्रेंड भी नहीं था जिसके साथ रात गुजारने या फिल्म देखने के लिए उसे जाना हो। अब भी एक तवील थका देने वाले ऑपरेशन के बाद वो पूर दुखते वजूद के साथ कमरे में पहुंची थी। उसने घड़ी देखी। 20 मिनट बाद उसे घर के लिए निकलना था। पैरों को जूते से आज़ाद करके कुर्सी पर सर टिकाए वो अपने तने हुए अज़लात को पुरसुकून कर रही थी। ठीक 17 मिनट बाद सिस्टर ग्रेस ने उसे आवाज़ दी। जाने क्या इमरजेंसी आ पड़ी थी कि उसने दरवाज़ा खटखटाने का भी तकल्लुफ़ नहीं किया था। 14 साल की बच्ची है और हालत बहुत ख़राब है। मुझे डर है ऑपरेशन करना पड़ेगा। अगले ही लम्हे थकन बुलाए वो उछलकर अपने पैरों पर खड़ी हुई। जूता पहनने में वक्त ज़ाया किए बगैर वो सिस्टर ग्रेस के पीछे भागी। इससे पहले ही डॉक्टर अफनान उसे ऑपरेशन रूम में ले जा चुके थे। इससे पहले डॉक्टर अफनान के साथ उसके सारे ऑपरेशन तयशुदा थे, इसलिए कोई मसला नहीं हुआ था। इन दोनों के दरमियान अजनबियत की दीवार ने भी उनकी कारकर्दगी पर बुरा असर नहीं डाला था। ये पहली इमरजेंसी थी जिसे इन दोनों को हैंडल करना था। ऑपरेशन रूम का दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुई। सुनहरी बालों वाली वो खूबसूरत बच्ची वाकई बहुत बुरी हालत में थी। उसके जुड़वां बच्चे थे और वो खुद काफ़ी कमज़ोर भी थी। उसने खड़े खड़े उसकी फाइल पर नज़र डाली। लड़की की मेडिकल हिस्ट्री कुछ फेवरेबल नहीं थी, इसलिए बड़ी पेचीदा सूरत हाल थी। उसने डॉक्टर अफनान की तरफ देखा। वो तरोताज़ा होकर ऑपरेशन की तैयारी कर रहे थे। हमें तीनों को बचाना है। अगर कोई ख़तरा लगा तो मेरी तरजीह ये है। ग्लव्स पहनते उन्होंने आहिस्ता आवाज़ में उसे बताया। इस बात से उसका कोई ताल्लुक नहीं था, ना इस बात की कोई वजह थी, लेकिन वो जानती थी ऐसी पेचीदा सूरत हाल में बाज़ औक़ात डॉक्टर्स बेतुकी बातें करके सूरत हाल की संजीदगी को कम करने की कोशिश करते हैं। इस वक्त शायद वो भी यही कर रहे थे। उसने भी उनका साथ दिया। इंशाल्लाह हम तीनों को बचा लेंगे। मैं सिस्टर मारिया को बुलाती हूँ, फिर शुरू करते हैं। जब 4 घंटे बाद वो ऑपरेशन रूम से निकले तो हद दर्जा थकन के बावजूद उनके चेहरे पर चमक थी। उन्होंने 3 जिंदगियां बचाई थीं। थैंक यू इस मुश्किल घड़ी में साथ देने के लिए। घर के लिए निकलते डॉक्टर अफनान ने उससे कहा, मेरा भी इतना ही फ़र्ज है जितना आपका। थैंक यू की कोई बात नहीं। ये वो पहली बात थी जो उसने जले कटे लहजे के बजाय नॉर्मल अंदाज में उनसे की थी। थकन से चूर होकर वो सोई तो सारी रात करवट बदलने के लिए भी नहीं उठी। आज उसकी छुट्टी थी, उसके बावजूद वो रोज़मर्रा के वक्त पर उठ गई। नमाज सुस्ती की नज़र हो चुकी थी, इसलिए मुंह धोकर वो कॉफ़ी बनाने बाहर निकल आई। कॉफ़ी बनाकर कमरे में गई और खिड़की के सामने कुर्सी डालकर बैठ गई। कॉफ़ी के साथ उसने एक चॉकलेट भी मेज़ पर रखी थी। अब उसने ले ली थी तो देने वाले को क्या पता उसने खाई थी या नहीं। पड़ी पड़ी भी कौन सा उसके काम आनी थी। सो आज के दिन का आगाज़ कॉफ़ी चॉकलेट से था। कॉफ़ी का मग ख़त्म करके वो उठी तो उसने एक बार फिर उसी स्याह फॉर्म को सफ़ेद साइकिल जिसके पीछे तांगे की तरह छत लगी थी फूलों से लाद कर आते देखा। उसके घर के सामने पहुंचने से पहले वो बाहर निकल आई थी। पिछली बार की तरह अब भी वो उसी जगह साइकिल छोड़कर जाने लगा तो वो उसके पीछे भागी। स्टॉप देयर, वाई आर यू लिविंग दिस हेयर? क्योंकि मुझे इस काम के लिए पैसे मिले हैं। किसने दिए हैं पैसे? वो हैरान हुई। मुझे नाम पोशीदा रखने के भी पैसे मिले हैं, कहते हुए वो मुस्कुराया। अच्छा, तो तुम मुझे इसका हुलिया बता सकते हो? उसने अपने तरीके से बात उगलवाने की कोशिश की। यकीनन उसे छुपाने के लिए तुम्हें पैसे नहीं मिले होंगे। उसकी चालाकी पर वो खुलकर हंसा था। वाकई, लेकिन मेरी दोस्ती मुझे ऐसा करने की इजाज़त नहीं देती। उसकी बात पर वो 1 सेकंड के लिए हैरान हुई थी। तो क्या आप पैसों के लिए दोस्त का काम करते हो? दोस्ती कुछ नहीं कहती? बिल्कुल भी नहीं। दोस्ती अपनी जगह और काम अपनी जगह। वैसे अगर तुम मेरी दोस्त बन जाओ तो मैं तुम्हारे भी काम कर दिया करूँगा, लेकिन ऑफ कोर्स पैसे लेकर। थैंक यू, ऐसे तो हर कोई कर देता है, लेकिन वो पैसों के लिए तुम्हारा हुलिया बता देगा। मैंने कब कहा मैंने ऐसा कोई काम करवाना है? लेकिन मैं तो ऐसे ही काम करता हूँ। उसकी मासूमियत से कहने पर निखरी निखरी लड़की की हंसी छूट गई। अच्छा, मेरा एक काम करोगे? ऑफ कोर्स मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगी, क्योंकि मेरे पास तुम्हारे दोस्त की तरह फजूल कामों के लिए पैसे नहीं हैं।
میرے دوست کی محبت کو تم فضول کہہ کر مجھ سے کوئی کام نہیں کروا سکتی، پھر چاہے تم میری دوست بن جاؤ اور مجھے پیسے بھی دو۔ اس نے منہ ہی پھلا لیا تھا۔ اچھا سوری، بس اپنے دوست سے کہنا کہ کوئی اور سائیکل نہ بھیجے پلیز، یعنی پھول اور چاکلیٹس بھیجتا رہے۔ اس کے انداز پر وہ خفیف سا شرمندہ ہوئی۔ اگر مجھے یقین ہوتا کہ میرے کہنے سے وہ رک جائے گا تو میں ضرور تم سے یہی کہتی کہ آئندہ ایسا کچھ نہ لانا۔ اسمارٹ لیڈی، مارٹن نے اس کی دور اندیشی کو سراہا۔ ٹھیک ہے فرینڈ، کل ملتے ہیں۔ اس نے کچھ آگے نکل کر ہاتھ لہرا کر الوداع کہا، لیکن تم تو ہر ہفتے نہیں آؤ گے؟ اس نے کھڑے کھڑے حساب لگایا کہ پچھلی بار وہ 1 ہفتے پہلے آیا تھا۔ نہیں، اس نے مجھے روز آنے کا کہا تھا، لیکن اچانک مصروفیت آ گئی تھی جس کی وجہ سے میں روز نہیں آ سکا۔ اب میں فری ہوں۔ اچھا تو یہ سائیکل لے جاؤ پلیز، میں نہیں رکھ سکتی۔ وہ دوڑ کر اس کے ہم قدم ہوئی تھی۔ مارٹن نے تمہیں دوست کہا ہے اور مارٹن دوست کے لیے فری میں ایک بار تو یہ کر ہی سکتا ہے۔ پھول اور ڈھیر ساری چاکلیٹس کی ٹوکری اس کے ہاتھ میں تھما کر سائیکل لے کر وہ سڑک کے کنارے چلتا دور نکل گیا۔ مسرت کی نظر سے بچتی وہ چھپ چھپ کر اندر آئی تھی۔ وہ روز روز پھولوں کی کوئی جھوٹی وجہ بنانے سے بھی قاصر تھی۔ حد ہے ویسے، پھولوں کا ڈھیر میز پر رکھ کر اسے ایسے چھپ چھپ کر اندر آنے پر ہنسی آ رہی تھی۔ عمل کے آپریشن کو 4 ماہ گزر گئے تھے اور ان 4 ماہ میں جیسے دنیا ہی بدل گئی تھی۔ خود عمل میں اتنا بدلاؤ آ گیا تھا کہ یقین نہیں ہوتا تھا یہ وہی ہے۔ سب کے اندازوں کے برعکس اس نے بہت جلد حقیقت کو قبول کر لیا تھا۔ نہ اس نے پیپر چھوٹ جانے کا شکوہ کیا اور نہ ہی کسی سے کوئی گلہ کیا، بلکہ ایسا لگتا تھا جیسے ہسپتال میں عمل کسی اور عمل کے ساتھ بدل گئی ہو۔ اتنی سمجھدار تو وہ کبھی بھی نہیں رہی تھی جتنی اب ہو گئی تھی۔ جن کتابوں کو اس نے اپنا اوڑھنا بچھونا بنایا ہوا تھا، گزشتہ 4 ماہ میں ان کا ذکر بھی نہیں کیا تھا۔ ماہین پھپھو ماہم کی شادی کے چھوٹے بڑے سارے فنکشنز نپٹا کر اپنی لاڈلی بھتیجی سے ملنے آئی تھیں، لپٹ لپٹ کر اسے چومتے ہوئے۔ ماہین پھپھو اسے پتہ نہیں کیوں بڑی جھوٹی سی لگی تھیں، حالانکہ ابھی تو کچھ ہوا بھی نہیں تھا۔ یہیں اگر ان کی اپنی کوئی بیٹی ہوتی تو کیا وہ اتنا ہی وقت لگاتی آ کر ملنے میں؟ عمل نے سوچا تو صحیح لیکن کہا نہیں۔ وہ ہوا کے جھونکے کی طرح آ کر چلی بھی گئیں۔ اگلی بار ان کا آنا 1.5 ماہ بعد ہوا۔ پہلے عمل مصروفیت کے باوجود فون کر لیا کرتی تھی، مگر اب بالکل فارغ ہونے کے باوجود اس کا دل نہیں چاہا فون کرنے کو۔ انہوں نے بھی یہ زحمت نہیں کی تھی۔ عفنان تو جیسے گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہو گیا تھا، حالانکہ ہسپتال کی حد تک وہ ہر لمحہ ان کے ساتھ رہا تھا۔ اصل میں آپریشن نے عمل کو اتنا جھٹکا دیا تھا کہ ایک تو جسمانی کمی اور دوسرا اس کے ڈاکٹری کی خواب ٹوٹ کر بکھرے تھے۔ وہ بہت حساس ہو گئی تھی، ہر بات کو اتنا زیادہ محسوس کرتی تھی، لیکن اس نے خود پر چپ تان کر سب کی مشکل آسان کر دی تھی۔ وہ اگر بار بار ماہین پھپھو یا عفنان کا پوچھتی تو یقیناً ماما اور ڈیڈی کے لیے مشکل ہی کھڑی کرتی۔ حیرت کی بات تھی کہ عفنان کی محبت اس نے پہلے اس کے بار بار بتانے پر بھی محسوس نہیں کی تھی، لیکن اب وہ آتا نہیں تھا تو اس کی باتیں لفظ بہ لفظ یاد آتی تھیں۔ اس نے پہلے بھی کبھی اسے فون نہیں کیا تھا اور اب بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کیا اسے نہیں پتا تھا اسے دلجوئی کی کتنی ضرورت ہے؟ پھر ایسے ہی ایک تپتی دوپہر اس نے ماما کو اپنی کزن فوزیہ سے ڈرائنگ روم میں بیٹھے بات کرتے سن لیا۔ ماہین نے پہلے ذکر ہی نہیں کیا تھا کہ وہ عفنان کو باہر بھیجنے کا ارادہ رکھتی ہے، بس اس لیے حیرت ہوئی تھی سن کر۔ اس نے ماما کی آواز سنی اور وہیں جام ہو گئی تو وہ ملک سے باہر چلا گیا تھا بنا بتائے اور بنا ملے۔ مجھے ویسے حیرت اس بات پر ہوئی تھی کہ اس نے تمہیں بتایا ہی نہیں، اور کیا وہ جاتے ہوئے مل کر بھی نہیں گیا؟ میں عمل کے ساتھ مصروف تھی، مجھے اپنا کچھ ہوش نہیں تھا۔ پتہ نہیں ماہین نے بات کی ہوگی، مجھے یاد نہیں ہوگا، اور عمل کو کیا جانا وہ کون سے پہلی بار گیا ہے، اسے نہیں پتا فوزیہ آنٹی نے کیا سمجھا، لیکن وہ جان گئی تھی مما جھوٹ بول رہی تھیں۔ پھپھو نے مما کو بتایا ہی نہیں تھا، اور یہ بھی کہ عفنان کا یہ جانا وہ جانا نہیں جو وہ پہلے جاتا تھا، وہ ولی نہیں تھی جو، لیکن بیماری کے بعد اسے جس طرح تنہا چھوڑا گیا تھا اس نے عمل کی بہت کچھ سمجھا دیا تھا۔ پھر اسی شام اس کا فون آ گیا۔ بدقسمتی یا خوش قسمتی وہ ایکسٹینشن پر موجود تھی کہ پگھلے شیشے جیسے الفاظ اس نے اپنے کانوں میں اتار کر ان لوگوں کا اصل چہرہ دیکھا جس نے عفنان کے جانے کا نہیں بتایا۔ وہ یہ بھی نہیں بتائے گی کہ عفنان نے وہاں شادی کر لی ہے۔ سلام دعا کے بغیر یہ اطلاع تھی جو مما کو دی گئی تھی۔ آج کل بچے ماں باپ کے کہنے میں کہاں ہیں؟ ماہین کا اس میں کیا قصور؟ مما کی اہمیت اور ہمت پر اسے رشک آ رہا تھا۔ وہ کیسے اس عورت کے لیے محاذ پر کھڑی تھیں جس نے بھری محفل میں اپنے بیٹے کے لیے عمل کے ساتھ کی شدید ترین خواہش کا اظہار کیا تھا، اور پھر اس کی بیماری نے سب بدل دیا۔ رہنے دو صدف، اب بھی آنکھیں کھول لو۔ پہلے اس کا مالا کی طرف ذہن تھا، لیکن اس دن تبسم کے گھر میلاد پر اس نے عمل کا نام لیا، اور میرے کہنے پر تم نے میرا وہم کہہ کر ٹال دیا۔ اب بھی اس نے جان بوجھ کر عفنان کو باہر بھیجا تاکہ وہ اسے عمل سے دور رکھ سکے، اور اب خود ہی اسے ایسا کرنے کو کہا ہوگا تاکہ تم لوگوں کے سامنے اچھی سچی بن سکے۔ عمل اس سے زیادہ سن نہیں سکی۔ فون کریڈل پر ڈال کر وہ کمرے میں چلی گئی۔
माला का उतरा उतरा चेहरा और फूफो के बारे में तंजिया बातें उसे समझ में आ रही थीं। उस रात वो देर तक रोती रही थी, ना अफनान के बदलने पर, ना फूफो को अपना असल दिखाने पर, बस अपनी नाकदरी पर उसे जी भर कर रोना आ रहा था। वो अमीर तरीन इंडस्ट्रियलिस्ट की बेटी, शहर के महंगे इदारों में पढ़ने वाली, जिस कुदरत ने अच्छे रंग और रूप से नवाजा था, ओढ़ने पहनने का सलीका उसे माँ बाप से विरासत में मिला था। ज़हीनो फ़तीन वो लड़की जिसने ख्वाब में भी आंसू नहीं बहाए थे, अब रो रही थी। आंसू टूट टूट कर उसके गालों पर बहते चले जा रहे थे। उसने समझा था अमल सिर्फ कामयाबियां समेटने और खुशियां जीने के लिए पैदा हुई है। ऐसा तो उसने सोचा भी नहीं था। सारी रात रो चुकने के बावजूद सुबह बड़ी निखरी निखरी तलू हुई थी। उसका दिलो दिमाग साफ हो चुका था। पहली सीढ़ी पर पहला फंदा उसने खंदा पेशानी से बिना रब से शिकवा किए झेल लिया था। अब उसने आगे का सोचना था, बल्कि वो सोच चुकी थी। अब बस डैडी से बात करनी थी और मम्मा को मनाना था। वो सहर खेज तो थी, लेकिन मॉर्निंग वॉक की आदत उसे मार्टन ने डाली थी। जिस रोज़ वो रात की ड्यूटी से भी आई होती, मार्टन के साथ कुछ देर तक ज़रूर जाती थी। पिछले 2 माह से वो रोज़ फूल चॉकलेट्स लेकर आता और दोनों कुछ दूर चहलकदमी करते, बातें करते और उसके बाद मार्टन अपने रास्ते चला जाता। वो वापस आ जाती। मुसर्रत को उसने बता दिया था कि ये एक दोस्त है। वो इतनी अच्छी फितरत का था कि बातों बातों में उसका जहन साफ कर देता था। अब तो अमल को भी उसकी आदत होने लगी थी। आज भी अपने वक्त पर वो घर के बाहर मौजूद था। मामूल के मुताबिक हाथों में एक टोकरी थी जिसमें फूल और चॉकलेट्स थी। अमल रात की शिफ्ट निपटाकर अभी वापस आई थी। गुड मॉर्निंग प्रिंसेस। मॉर्निंग। उसके हाथ से टोकरी पकड़ते उसने जवाब दिया। इसे देखकर अमल की सुबह वैसे ही खुशगवार हो जाती थी, जिसकी वजह किसी हद तक उस शख्स की साबित कदमी थी जो उसे भेजता था। वैसे तुम्हारा दोस्त क्या बहुत अमीर है? फूल और चॉकलेट अपनी टोकरी में मुंतकिल करते अमल ने उससे पूछा। क्यों? तुमने क्या उसकी दौलत से शादी करनी है? वो भी कुछ एडवांस लेवल पर था। तुम पागल हो? मैं उससे क्यों शादी करने लगी? क्योंकि वो तुमसे प्यार करता है और वो ऐसा शख्स है जिसके प्यार का जवाब प्यार के अलावा कुछ नहीं हो सकता। उसकी बात पर अमल चुप रही। मैं कह रही थी उसके पास क्या इतने फालतू पैसे हैं जो एक फालतू शख्स को एक फालतू काम के लिए मुसलसल पैसे दे रहा है? दरख्तों की लंबी कितार की संग सीधी सड़क उससे साथ साथ चलते अमल ने चॉकलेट का पैकेट खोला और छोटा सा टुकड़ा तोड़कर मुंह में डाल लिया। तुम कह सकती हो, मैं नहीं कह सकता कि एक फालतू लड़की के लिए। वैसे मेहनत करने वालों को कभी कमी नहीं होती और मेरा दोस्त बहुत मेहनती है। वो बात बात में अपने दोस्त की तारीफ का पहलू इसी तरह ढूंढ लिया करता था। और अगर यहाँ फूल ख़त्म हो जाए, उसने यूं ही बात बढ़ाई, तो फिर वो खुद ही आ जाएगा। आखिर मेरा दोस्त किसी फूल से कम तो नहीं। अमल ने एक बार सोचा, फिर कल ही सारे शहर में फूलों का कहत पड़ जाए ताकि मैं भी उस शख्स को देख सकूँ। भाई तुम्हारी दोस्त हूँ क्या? उसके सामने भी तुम मेरी ऐसे ही तारीफ करते हो जैसे मेरे सामने उसकी करते रहते हो। नहीं, वो मुझे तुम्हारी तारीफ का मौका ही नहीं देता, सारी तारीफ खुद ही कर लेता है। मुस्कुराता हुआ वो अपने रास्ते चला गया। मुसर्रत पाकिस्तान जा रही थी और यहाँ उनका बेटा होता था, सो उनके वापस आने तक वो अपने फ्लैट में रहने वाली थी। पहले तो उसका दिल चाहा उसे बता दे, लेकिन फिर चुप कर गई। आखिर पता तो चले इसका दोस्त कितने पानी में है। कल उसे यहाँ ना पाकर मार्टन का क्या हाल होना था, इसे सोचकर ही हंसी आ रही थी। अब की बार उसकी नाइट ड्यूटी 3 हफ्तों के बाद आई थी। दिलचस्प चीज़ ये रही कि इस दौरान डॉक्टर अफनान रात की ही शिफ्ट में आते रहे थे। उसकी उनसे मुलाकात भी महज हेलो हाय तक ही महदूद रही थी। 1 हफ्ते के लिए उनकी ड्यूटी दिन में आई थी, लेकिन इस दौरान वो दोनों ही इतने मसरूफ़ रहे थे कि ढंग से हाल चाल दरियाफ्त करने का भी वक्त नहीं मिला था। आज उसके साथ वही नाइट ड्यूटी कर रहे थे। मामूल की तरह रात पुरसुकून थी, कोई इमरजेंसी नहीं आई थी आज। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद वार्ड में राउंड लगा रही थी। 17 साला समारा का सुबह ऑपरेशन हुआ था और वो हर थोड़ी देर के बाद किसी न किसी वजह से शोर मचा रही थी। अभी भी वो उसका ब्लड प्रेशर चेक करके वापस कमरे की तरफ जा रही थी कि सिस्टर ग्रेस उसके पीछे आ गई। उसे नींद आवर दवा दी जा सकती है। राहदारी में रुके वो उसे समारा के बारे में पूछ रही थी। कुछ सिस्टर ग्रेस में सब्र की कमी थी और कुछ उसने वाकई बहुत तंग किया हुआ था। नहीं, मेरा नहीं ख्याल इसकी कोई ज़रूरत है, थोड़ी देर तक सो जाएगी। उसका जवाब सुनकर बेदिली से सर हिलाते वो वापस पलट गई तो उसने आगे कदम बढ़ाया, मगर राहदारी में सरगोशी नुमा आवाज़ सुनकर ठटक कर रुक गई, क्योंकि उसका ही नाम दिया गया था। सालगिरह पर दिल चाहता है सबसे पहले महबूब मुबारक दे, लेकिन डॉक्टर से ऐसी उम्मीद रखना सरासर बेवकूफ़ी है। बेचारे डॉक्टर अफनान भी कहाँ फंसे हैं। ये सिस्टर मारिया की आवाज़ थी। रात 12 बजे कोशिश करना कि वो अपने कमरे में हों ताकि हम मिलकर उन्हें मुबारकबाद दे सकें। मैं केक लाई हूँ। ये एक हिंदू डॉक्टर की आवाज़ थी। तेज़ तेज़ कदम उठाती वो अपने कमरे की तरफ भागी। पता नहीं क्यों दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को था। डॉक्टर अफनान की इसके लिए पसंदगी गोया किसी से ढकी चुपी नहीं थी। एक बार तो उसका खून ही उबल पड़ा था। उसने घड़ी पर नज़र डाली। अभी 11 बजे थे, यानी 1 घंटा बाकी था।
सिस्टर मारिया की आवाज़ उसके कानों में गूंज रही थी। डॉक्टर अफनान के अच्छे इखलाक की तो वो खुद भी मोतरफ थी। उनके नाम और नरम सुलझे हुए महज़ब रवैये की बदौलत हर बंदा उनके गुण गाता नजर आता था, फिर चाहे वो साथी डॉक्टर से या मरीज। उसकी सालगिरह पर वो सिर्फ एक केक ही तो लाए थे और ये बात के इससे बर्दाश्त नहीं हुआ था। ना उन्होंने कोई घटिया और गैर इखलाकी हरकत की थी। अपने दिमाग को नॉर्मल करके उसने सोचा, किसी की ज़िंदगी में कोई एक शख्स हमेशा ख़ास नहीं रहता। अगर आज वो उनके लिए ख़ास थी तो क्या पता अगला साल आने तक वो साथ हो ही ना। और अगर आज उसके मुबारक देने से इनका दिन अच्छा गुजर जाए तो इसमें क्या बुराई थी। साथ गुजारे हुए पिछले 2-3 माह नज़र में रखकर एक अच्छे इंसान की अच्छाई के लिए वो इतना तो कर ही सकती थी। घड़ी 11:53 बजा रही थी। फैसला करके वो एकदम उठी, अपना बैग पकड़ा और तेजी से उसके कमरे की तरफ भागी। दरवाजे के करीब जाकर वापस मुड़ी, मेज से 1-2 फाइलें उठाई और दोहरी रफ्तार से बाहर निकल गई। डॉक्टर अफनान के कमरे के बाहर इस वक्त 4 नर्सें और 3 डॉक्टर थे जो यकीनन 12 बजने का इंतजार कर रहे थे। उनके हाथों में पकड़ी चीज़ों को नज़रअंदाज करके एक्सक्यूज मी, इट्स अर्जेंट, नीड प्राइवेसी कहकर वो रद्द-ए-अमल देखे बगैर, दरवाज़ा खटखटाए बगैर उनके कमरे में घुस गई। डॉक्टर अफनान अपनी कुर्सी पर आंखें मूंद कर बैठे थे। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उन्होंने आंखें खोलकर देखा। क्या ये ख्वाब था कि वो इस वक्त उनके कमरे में मौजूद थी। अगरचे कुछ बदहवासी थी, यानी ज़िंदगी के अगले साल की शुरुआत इस प्यारे चेहरे से होनी थी। उन्होंने घड़ी पर नज़र डाली। 11:57 हो चुके थे। सारी कोफ्त बशाशत में बदल गई थी। क्या हुआ डॉक्टर, खैरियत? डॉक्टर अफनान के इस सवाल ने अमल का दिमाग भग से उड़ा दिया था। उसे कहना क्या है ये तो उसने सोचा नहीं था। बाहर वालों को दिखाने के लिए वो फाइलें भी उठा लाई थी। नाचार उनमें से एक फाइल उनके सामने रखी। ये कुछ डिस्कस करना था। वो हमतन गोश सुन रहे थे। अमल उनकी संजीदगी से नर्वस हो रही थी। उसने घड़ी देखी, बस 1 मिनट बाकी था। नहीं, ये फाइल नहीं। उसने इनके सामने से फाइल उठाई और बेवजह अपना बैग खोल लिया। 2 दिन पहले की चॉकलेट उसके हाथ में थी। घड़ी ने 12 बजा दिए थे। हैप्पी बर्थडे डॉक्टर, अल्फाज व मुश्किल उसके हलक से निकले थे। उसके साथ ही उसने बैग से चॉकलेट वाला हाथ निकालकर उनके सामने किया। पैकेट खुला हुआ था। जब तक उसकी नज़र पड़ी वो दूसरे सिरे से चॉकलेट पकड़ चुके थे। वो रोने वाली हो गई थी। एक लम्हे में उसने खुद पर काबू पाया। मुझे इल्म नहीं था आज आपकी सालगिरह है, वरना कुछ ले आती। ये मेरी चॉकलेट शेयर करते हैं, अगर बुरा ना लगे। वो बोली तो उसका लहजा बड़ा हमवार था। अपनी बौखलाहट पर वो काबू पा चुकी थी। क्या मैं ये सारी रख लूं या आपको वापस करनी है? डॉक्टर अफनान की आंखों में नरम सा तासुर था जिसमें हल्की सी शरारत नजर आ रही थी। वो अगरचे उनकी खरीदी चॉकलेट थी लेकिन अमल ने खाई हुई थी और वो खुद उन्हें दे रही थी। इससे प्यारा तोहफा और क्या हो सकता था। आप सारी रख सकते हैं। बैग उठाकर वो खुद भी उठ गई। फाइलें दूसरे हाथ में थी। थैंक यू अमल, थैंक यू फॉर एवरीथिंग। अपनी पुश्त पर उसने उनकी आवाज़ सुनी। अमल नपे तुले कदम उठाती दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई, जहाँ सारे उसके निकलने के इंतजार में थे और उसके निकलते ही अंदर भागे थे। अपने कमरे में दाखिल हुई तो उसे अपना आप बहुत हल्का फुल्का लग रहा था। डॉक्टर अफनान की आंखें गैर मुतवक्को खुशी मिलने पर सितारों की तरह चमक रही थीं। क्या वाकई वो उनके लिए इतनी अहम थी कि उसकी मुबारकबाद से इन्हें इतनी खुशी मिली थी। इस रात वो बार बार उनके बारे में सोचती जा रही थी। ड्यूटी ख़त्म होने के बाद अगली शिफ्ट के डॉक्टर आने के बाद वो अपने फ्लैट पर जाने के लिए निकली तो रास्ते में साइकिलों पर निकले कुछ नौजवान लड़के और लड़कियों का ग्रोह देखा। वो शोर मचाते और लहराकर साइकिलें चलाते आसपास के लोगों को खौफजदा करते जा रहे थे। उसके करीब से गुजरते हुए एक लड़का इतने करीब आ गया कि जैसे अभी टकरा जाएगा। उसने आगे बढ़े कदम फौरन खींच लिए। वो इस साइकिल से टकराने से तो बच गई लेकिन पीछे होते हुए उसका पैर इतनी जोर से मुड़ा कि वो जमीन पर गिर गई। उसके बाजू छिल गए थे लेकिन बाजू से ज्यादा उसके पैर में तकलीफ थी। उसने उठने की कोशिश की लेकिन कराहकर वापस बैठ गई। भला हो कि उसके पीछे ही सिस्टर मारिया निकली थी। उसने उसे जमीन पर गिरते देख लिया था और अब तेजी से उसकी तरफ आई थी। बमुश्किल वो उसके सहारे अस्पताल वापस पहुंची थी। डॉक्टर अफनान भी घर जाने के लिए निकल रहे थे। उसे देखकर वो भी परेशानी से उसकी तरफ आ गए। सिस्टर मारिया ने मुख्तसर तौर पर बता दिया था जो हुआ था। डॉक्टर रॉबर्ट जो अभी ड्यूटी पर आए थे उन्होंने उसका पैर चेक करके पट्टी कर दी थी। बाजू की खराशों पर भी मरहम वगैरह लगा दी थी। उसे छुट्टियां भी मिल गई थीं। सिस्टर मारिया की मेहरबानी थी कि डॉक्टर अफनान उसे घर छोड़ने जा रहे थे। यहाँ तक सब ठीक था। मसला ये था कि उसे मुसर्रत आंटी की तरफ नहीं, अपने फ्लैट पर जाना था जहाँ वो अकेली थी। पैर का दर्द ऐसा था कि वो नहीं जानती थी कि कब तक उससे चला फिरा जाएगा। उसे बस इतना पता था कि फिलहाल वो इस हालत में नहीं कि उठकर पानी का गिलास ही पी सके। पता है
उसने बता दिया था और अब वो फ्लैट के सामने गाड़ी में थे। डॉक्टर अफनान उसका मुंह देख रहे थे और वो खामोशी से बाहर देख रही थी। किसी को बुलाएंगी या मैं अंदर छोड़ आऊं? काफी देर बाद उनकी आवाज गाड़ी में गूंजी। यहाँ मैं अकेली हूँ, आप अंदर छोड़ आए। इतनी देर सोचने के बाद उसने जवाब दिया, अगर आप अकेली हैं तो खुद कैसे मैनेज करेंगी सब? मेरा नहीं ख्याल कि आप अभी अपने पैर पर वजन भी डाल सकती हैं। डॉक्टर अफनान के कहने के बाद गाड़ी में काफी लंबी खामोशी छाई रही, जैसे बिला आखिर उन्होंने ही तोड़ा। अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे घर चलने, मेरी बीवी की माँ मेरे साथ रहती हैं, इन्हें भी कुछ दिन कंपनी मिल जाएगी और आपका भी मसला हल हो जाएगा। डॉक्टर अफनान के मुंह से बीवी का लफ्ज सुनकर उसे ऐसे लगा जैसे किसी ने हवा से ऑक्सीजन खींच ली हो। बड़ा मुश्किल सांस आया था, पता नहीं क्यों धुएं का एक गोला सा हलक में अटक गया था। बोलने के लिए उसे अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ी थी। और अगर आपकी बीवी को मेरा आना बुरा लगा तो हमारी तलाक हो चुकी है, कहकर उन्होंने गाड़ी अपने घर के रास्ते पर डाल दी थी। वो कह नहीं सकी कि जब उसे तलाक दे दी है तो उसकी माँ को घर रखने का क्या मकसद हुआ। कुछ ही मिनटों में वो एक खूबसूरत घर में मौजूद थे। उसका गुरेज भांपकर अफनान ने अंदर से ईना को बुला लिया। ईना दुबले पतले जिस्म की अंग्रेज औरत थी। उनके सुनहरी बाल कंधों से भी ऊपर थे। चेहरे की झुर्रियां बता रही थी कि उनकी उम्र अच्छी खासी है। खुश इखलाकी से हंसते मुस्कुराते वो सहारा देकर उसे अंदर ले गईं। डॉक्टर अफनान ने उसका तारुफ एक दोस्त के तौर पर करवाया था। ईना ने झटपट इन दोनों के लिए वलायती नाश्ता बना दिया था। नाश्ते के दौरान दरवाजे पर बेल हुई तो इन्हें नाश्ता करता छोड़कर ईना दरवाज़ा खोलने चली गई। वो वापस आई तो उनके हाथ में फूलों से भरी टोकरी थी जिसमें चॉकलेट्स भी थीं। वो ना भी बताती तो उसे पता था ये मार्टन देकर गया है। इस टोकरी के साथ गेट वेल सून का कार्ड भी था। वो मार्टन के यहाँ आने पर बेहद हैरान थी। और फिर कार्ड, क्या वो जानता था वो जख्मी है? और उसे कैसे पता वो यहाँ है? उसने शुक्र किया कि इनमें से किसी ने पूछा नहीं कि मार्टन कौन है। डॉक्टर अफनान सोने के लिए चले गए तो ईना उसे भी सोने के लिए गेस्ट रूम में छोड़ गई। आने वाले दिनों का सोचकर वो बेहद परेशान थी, लेकिन इतना नहीं जितना अपने फ्लैट के बाहर डॉक्टर अफनान की गाड़ी में थी। उसे नहीं पता था कि ये चंद दिन उससे ज़िंदगी का अहम तरीन फैसला करवाने वाले हैं। स्टडी में वो कितनी ही देर तक डैडी के साथ बंद रही। वो इन्हें समझा रही थी, अपना नुक्ता नज़र बता रही थी और वो समझ रहे थे कि उनकी लाडली बेटी किस तकलीफ से गुजर रही है। माहिन ना भी ऐसी हरकत करती तो उसकी तकलीफ छोटी नहीं थी। माहिन ने तो जैसे जख्मों पर नमक छिड़का था। कल को वो अगर अपनी बहन से मिलते भी तो पहले वाला प्यार नहीं होगा, महज दुनियादारी और दिखावा होगा। और फिर अमल की खातिर वो मान गए। उन्होंने अमल की जुदाई भी गवारा कर ली थी कि उनकी प्यारी बेटी किस तरह ज़िंदगी के इस मरहले से अपना आप खोए बगैर गुजर जाए। वो अगर मुल्क छोड़ने की बात भी करती तो बड़ी बात नहीं थी। ये तो उसने बस लाहौर जाकर पढ़ने की बात की थी। सदफ को भी उन्होंने समझा लिया था। यूं बचे खुचे चंद माह के लिए अमल ने खुद को किताबों में कैद कर लिया। यहाँ से उसकी ज़िंदगी की वो इब्तदा हुई थी जिसके बारे में उसका अंदाज़ा था कभी कोई जान नहीं सकेगा। उसके फ़ोन पर तहज्जुद का अलार्म सेट था। वो बिलानागा उठकर तहज्जुद की नमाज अदा करती। उसे लगने लगा था शायद इसलिए उसके रब ने उसे तकलीफ़ में मुब्तला किया कि वो उसे अपना कुर्ब बख्शना चाहता था। तहज्जुद के बाद से फजर तक वो कुरान खोलकर बैठती और तर्जुमा भी पढ़ती। उसके बाद वो नसाबी किताबें खोल लेती, नाश्ता करती और कुछ देर सो जाती। बाकी का दिन भी किताबों के साथ गुजर जाता। इन निसाबी किताबों में ना जाने कैसे दूसरी किताबें भी शामिल हो गई थीं। शायरी पढ़ने का वो सोच भी नहीं सकती थी और अब उसे सारे लफ्ज़ बोलते और अपनी तफसीर करते सुनाई देते थे। मूवीज़ उसकी ज़िंदगी से ऐसे निकल गई थी जैसे अफनान। उसने सबसे मिलना जुलना पहले की तरह छोड़ा हुआ था, मगर अब उसे अपना आप अकेला लगता था, जो पहले कभी नहीं लगा था। इसलिए जब मम्मा उसे कहीं जाने का कहती तो लाशौरी तौर पर वो जाने के लिए तैयार हो जाती। नानू का सालाना ख़त्म था और मम्मा ने उसे मामू की तरफ जाने को कहा था। उसने चुपचाप हामी भरी और मम्मा और डैडी कज़न्स होने की वजह से ननिहाल और ददिहाल के रिश्तेदार सभी वहीं थे। वो उस पारा मुंह के आगे किए पढ़ रही थी जब उसने रिश्तेदार ख़वातीन को अपने बारे में बातें करते सुना। अमाद की छोटी बेटी अभी भी पढ़ रही है, मेरी अभिया बता रही थी, उसी की कोचिंग जाती है। बस उसकी अकल देख लो, बेटी को डॉक्टर बनाने चला है। भला एक गुर्दे पर क्या जिएगी, सब लगा लगाया मट्टी में चला जाएगा। बस बेटी की मोहब्बत में अंधा हुआ है। सारी दुनिया तो अंधी नहीं होती ना। माहीन ने कैसे चालाकी से बेटे को बाहर भेजकर उसकी झटपट शादी करवा दी, सिर्फ इससे दूर रखने के लिए। हाँ तो क्या करती, लड़की ज़ात है, कल को बच्चे पैदा करने हैं और एक गुर्दा है। अच्छा
کیا وقت پہ کنارہ کر لیا۔ افنان لڑکا ہے اور لڑکے تو شادی سے پہلے ایسی دل لگی کرتے رہتے ہیں۔ ایک کے بعد ایک عورت بولتی اس کے زخموں کے کھرن اکھاڑ رہی تھی۔ اس نے بمشکل سپارہ پورا کیا اور چوم کر متوازن قدموں سے چل کر میز پر رکھ دیا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ سب اب اسے ہی دیکھ رہی تھیں۔ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اب اسے کئی نظریں اسے ایسے ہی دیکھیں گی۔ وہ کم عمر تھی، ابھی اتنی مضبوط نہیں تھی جتنا خود کو دکھانا پڑ رہا تھا۔ اس نے شکر ادا کیا کہ اب اس نے وہاں سے چلے جانا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے پلانز میں مزید کچھ تبدیلیاں کی تھیں۔ اب اسے پیپرز کا انتظار تھا۔ پڑھنے کے ساتھ ساتھ وہ دعا بھی کر رہی تھی، وہ دعا جو اس نے پہلے کبھی نہیں کی تھی، رب کی رحمت کی دعا، ساتھ کی دعا۔ اب اسے کامیابی کی دعا مانگنے کی ضرورت نہیں رہی تھی کہ اس کا ساتھ ہی تو ہر کامیابی تھا۔ اب کی بار اس نے کوئی دعویٰ نہیں کیا تھا، بس اللہ سے مدد مانگی تھی اور اللہ نے اس کے صبر کا اجر اور محنت کا پھل دیا تھا۔ اس نے بہاولپور میں ٹاپ کیا تھا۔ حسب وعدہ ڈیڈی نے اسے لاہور جانے کی اجازت دے دی تھی۔ پھر انٹری ٹیسٹ میں اللہ نے آسانی دی اور وہ سب دل جلانے والی باتوں اور رشتہ داروں کو چھوڑ کر MBBS کے لیے لاہور چلی گئی۔ مالا، کیا مسئلہ ہے؟ آخر تم دونوں بہنوں نے کیوں زندگی میں سکون نہ دینے کی قسم کھا رکھی ہے؟ مما پلاؤ کے لیے پیاز تلتے ہوئے مسلسل بول رہی تھیں اور وہ قریب ہی کرسی پر سر نیچے کیے بیٹھے خاموشی سے سن رہی تھی۔ ایک نے شہر بدری لے لی اور دوسری یہاں سے جانا نہیں چاہتی۔ مجھے ایک بار بتا دو تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ یہ چوتھا رشتہ ہے جس سے بلا چوں چرا کیے جا رہی ہو۔ ساری زندگی یوں ہی رشتے نہیں آئیں گے اور 2-4 سال گزر گئے تو لوگ پوچھیں گے بھی نہیں۔ ان کی اتنی باتوں کے جواب میں مالا ان سے ایک لفظ نہیں بول سکی۔ وہ انہیں کیسے بتاتی کہ جو دل کی پہلی خوشی تھی وہ چھن چکی اور اب دل کی کسی خوشی کو خوشی ماننے پر راضی نہیں۔ دل مانتا ہی نہیں کہ اس کے علاوہ کوئی اور خوشی ہو سکتی ہے۔ افنان اس کے سامنے عمل سے محبت کی پینگیں بڑھا رہا تھا اور اس کے باوجود مالا کے دل سے اس کی محبت نہیں نکلی۔ مالا، مجھے ایک بار بتا دو وہ کون ہے؟ میں خود تمہارے ڈیڈی کو مناؤں گی، میرا وعدہ ہے۔ چاول ڈال کر وہ مالا کے پاس آ کر بیٹھ گئیں۔ ان کے ذہن میں اچانک ہی یہ خیال آیا تھا کہ ہو نہ ہو مالا کہیں اور دلچسپی رکھتی ہے۔ ان کی بات پر مالا کے چہرے پر زلزلے کے آثار پیدا ہوئے تھے۔ مما، کوئی نہیں ہے، آپ جہاں جس سے چاہیں میرا رشتہ جوڑ دیں، مجھے منظور ہے۔ عمل جس دل سے یہاں سے گئی ہے مجھے نہیں لگتا وہ کبھی واپس بھی آئے گی۔ بس اس لیے آپ لوگوں کا سہارا بننا چاہتی تھی، آپ کے اکیلے پن کے خیال سے نہ کر رہی تھی۔ نہ دانستہ اس نے مما کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ عمل گھر واپس نہ آتی؟ دل ہی دل میں انہوں نے مالا کا خدشہ بے بنیاد ہونے کی دعا کی۔ وہ اٹھ کر چاولوں میں چمچ چلانے لگیں۔ سہارا اللہ کی ذات کا ہوتا ہے، وہ لڑکیاں بھی نہ دیتا تو؟ تائید میں سر ہلا کر وہ باہر نکل گئی۔ اگر وہ اپنی مرضی بتانے کے قابل ہوتی تو اس وقت بتاتی جب پھپھو نے اس کے بجائے عمل کا نام لیا تھا۔ اور افنان سے محبت اپنی جگہ کہ محبت پر دل پر اختیار نہیں تھا۔ اب اگر افنان سونے کا بھی بن کر آ جاتا تو وہ اسے اپنانا تو درکنار اپنانے کا سوچتی بھی نہیں۔ وہ جیتی جاگتی لڑکیوں کے دلوں سے کھیل کر وہ ان کو پتھر کر گیا تھا۔ منہ ہاتھ دھو کر تر و تازہ ہونے کے بعد وہ کمرے میں آہستہ آہستہ چلنے کی مشق کر رہی تھی۔ آج پہلا دن تھا جب اس نے پاؤں پر وزن ڈالا تھا۔ اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد وہ افنان کی شکر گزار تھی کہ اس نے اسے سہارا دیا اور اپنے گھر لے آیا۔ اینا نے دروازہ کھول کر اسے دیکھا۔ خوشی ہوئی تمہیں صحت یابی کی طرف جاتا دیکھ کر۔ مارٹن کے لائے پھول اور چاکلیٹ میز پر رکھتے انہوں نے کہا، تھینک یو۔ اس نے مسکرا کر شکریہ ادا کیا۔ ناشتہ تھوڑی دیر تک ملے گا۔ اسے مشکل میں دیکھ کر وہ اس کی طرف آئیں اور سہارا دے کر بیڈ کی طرف لے آئیں۔ کوئی بات نہیں، مجھے کون سا کہیں جانا ہے؟ اس نے کھڑکی کے پار نرم دھوپ کی طرف دیکھا۔ کل رات آسمان پر اتنے سیاہ بادل تھے اور اب ٹھنڈی ٹھنڈی دھوپ پھیلی تھی۔ میں تمہیں وقت نہیں دے پائی، اصل میں پچھلے دنوں کچھ طبیعت خراب تھی تو میں کام پر توجہ نہیں کر سکی۔ اب میں تمہیں وقت دے سکتی ہوں۔ اینا نے اسے پہلے بتایا تھا کہ وہ گھر سے ہی آن لائن کام کرتی ہیں۔ کوئی بات نہیں، ابھی وہ بات کر ہی رہی تھی کہ دروازے پر ہلکی سی دستک سنائی دی۔ اس نے سوالیہ نظروں سے اینا کی طرف دیکھا جسے نظر انداز کر کے اینا کم ان کہہ چکی تھی۔ ڈاکٹر افنان کے ہاتھ میں ناشتے کی ٹرے دیکھ کر اسے حیرت ہوئی۔ اس کے مطابق انہیں ہسپتال میں ہونا چاہیے تھا۔ گڈ مارننگ ڈاکٹر، آج میں جلدی آ گیا تھا، سوچا آپ کو دیسی ناشتہ کرواؤں، ورنہ اینا کا بنایا ناشتہ کرتے کرتے آپ سارے ذائقے فراموش کر جائیں گی۔ ہنستے ہوئے اس نے ٹرے بیڈ پر رکھی۔ اس نے جان بوجھ کر اردو میں بات کی تھی تاکہ اینا نہ سمجھ سکے۔ اینا نے ابرو جھکا کر ٹرے کی طرف دیکھا جہاں 2 بندوں کا ناشتہ پڑا تھا، خستہ پراٹھے اور انڈوں کا آملیٹ، اچار، مرغی کا سالن اور چائے کے 2 مگ۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ ناشتہ کریں، میں اپنا کمرہ صاف کر کے آتی ہوں۔ یہ میں ان کا اور آپ کا بنا کر لایا ہوں۔ ڈاکٹر افنان نے انہیں جانے سے روکا لیکن وہ ہاتھ سے نانا کرتے ہوئے دروازے تک پہنچ گئیں۔ میری عمر مجھے اس سب کی اجازت نہیں دیتی۔ تمہاری عمر ہے، تم لطف اٹھاؤ، آپ کریں ناشتہ، میں باہر آپ چاہیں تو یہاں ناشتہ کر سکتے ہیں۔ اپنے سامنے
सिरकाते ट्रे उसने खुले दिल से पेशकश की। हैरत और खुशी छुपाते वो उसके सामने बेड पर बैठ गए। डॉक्टर अफनान की जिंदगी का ये सबसे बेहतरीन नाश्ता था। वो नाश्ते के बर्तन उठाकर ले गए। एक बार फिर ईना आ गई। क्या मैं तुम्हें बाहर ले जाऊं? नेकी के काम में देर नहीं करनी चाहिए, उसके जवाब पर वो उसे सहारा देकर बाहर ले आई। आज पहले दिन वो कमरे से बाहर निकली थी। नरम धूप गो के रुखसत हो चुकी थी, फिर भी उसने बाहर खुली फजा में बैठने को तरजीह दी। खिड़की से अंदर का कुछ हिस्सा ही दिखाई दे रहा था। डॉक्टर अफनान कूड़े के शॉपर हाथ में लिए बाहर निकले और दरवाजे से बाहर निकल गए। आज मैं घर पर ही हूँ। असल में मेरी सालगिरह की पार्टी के चक्कर में मेरे दोस्त मेरा कबाड़ा करने वाले हैं। सोचा आपको भी दावत दे दूं, कहीं ऐन वक्त पर आप ये कहकर जान छुड़ा लें कि मुझे कौन सा बुलाया था। 5-6 दोस्त हैं, उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अगर कुछ चाहिए तो बंदा हाजिर है। नहीं थैंक यू, उसके कहने पर अस्बात में सर हिलाकर वो दोबारा अंदर चले गए। मैंने बहुत मेहनत की है जिंदगी में, लेकिन मेरी मेहनत से मुझे कुछ नहीं मिला। जो भी मिला है किस्मत से मिला है। जैसे डॉक्टर अफनान मैगी के साथ उसकी शादी पसंद की थी। मैं आज दावे से कह सकती हूँ कि ये मैगी की जिंदगी का पहला और आखिरी अच्छा फैसला था। उनके जाने के बाद ईना उनकी पुश्त को मोहब्बत से तकते हुए बोली। वो खामोश रही। मुझे लगा था मैगी बहुत खुशकिस्मत है, लेकिन मेरी नज़र में वो आज दुनिया की बदनसीब तरीन लड़की है। यहाँ औलाद अपनी जिम्मेदारी नहीं समझती और ये लड़का मुझे अपनी जिम्मेदारी समझकर संभाले हुए है। ये इसी की दी हुई हिम्मत है कि मैं 70 साल की उम्र में भी चल फिर रही हूँ, वरना किसी ओल्ड एज होम में पड़ी मौत का इंतजार कर रही होती। उनके कहने पर उसने गौर से ईना का चेहरा देखा। वो उनकी उम्र के बारे में अंदाजा लगाती तो यकीनन 50 के ऊपर न जाती। वैसे आपकी इतनी उम्र लगती तो नहीं, उसने बरमला इजहार कर दिया। वो हंसने लगी। जब मैं 50 की थी तब तुम मुझे देख लेती तब भी यही कहती। तब मैं शायद 90 की लगती थी। उसकी बात पर वो दोनों हंसने लगी। शाम की पार्टी के लिए केक ईना ने बेक किया था और खूबसूरत क्रीम वर्क से सजा दिया था। खाना डॉक्टर अफनान ने बाहर से ऑर्डर कर लिया था। वो सोफे पर बैठी कुछ फासले पर इन्हें बावर्ची खाने में काम करते देखती रही। ईना ने उसे स्याह रंग का खूबसूरत गाउन पहनने के लिए दिया था। ये मैंने अफनान से तुम्हारे लिए मंगवाया है, पहन लेना। मुझे यकीन है ये तुम पर बहुत अच्छा लगेगा। जितनी मोहब्बत से उन्होंने कहा था वो इनकार नहीं कर सकी। डॉक्टर अफनान से उसने अपने फ्लैट से जो कपड़े मंगवाए थे उनमें कोई भी किसी किस्म की पार्टी के लिए मुनासिब नहीं था, इसलिए भी उसने शुक्रिया के साथ उनका तोहफा कबूल कर लिया था। ईना ने हल्का सा मेकअप करके उसका रूप निखार दिया था। डॉक्टर अफनान के अपने लिए एहसासात जानने के बाद उनकी सालगिरह पार्टी के लिए ऐसी तैयारी उसे बुरी तरह नर्वस कर रही थी। उनका सामना करने के ख्याल से ही दिल में खुदबुद होने लगी। शाम ढलते ही एक बार फिर बादलों ने आसमान पर अपना तसल्लुत जमा लिया था। मेहमान आ चुके थे और वो कमरे में मौजूद थी। ईना उसे लेने आई तो एक नज़र चोरी चोरी आईने पर डालकर वो उनके साथ बाहर आ गई। डॉक्टर अफनान ने उसे एक गहरी नज़र से देखा था, जिसमें मोहब्बत थी, एहतराम था, जिसे उसने उसका अक्स आंखों से दिल में महफूज कर रहे हों। वो खुद में सिमट कर रह गई। दिल जैसे एक नई ताल से आशना हुआ था। ईना ने उसे उनके दोस्तों से मुतारफ करवाया। वो सब मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे। हद तो ये कि वो पॉल को डॉक्टर समझ रही थी, जबकि वो एक बार मैनेजर निकला। सब में दो बातें मुश्तरक थीं। वो सब जिंदा दिल और डॉक्टर अफनान से मोहब्बत करने वाले थे। ये एक बहुत खूबसूरत शाम थी। बाहर बर्फबारी हो रही थी और अंदर ओलिविया ने गिटार पर मोहब्बत के किसी नगमे का सुर छेड़ रखा था। उसके बाद मौज मस्ती में सब बाहर निकल गए और वो अकेली इन सब को बाहर शोर मचाते हुए देखने लगी। अचानक उसे करीब से फोन की बेल सुनाई दी। अगले सोफे पर पड़ा फोन बज रहा था। एक नज़र इन सब पर डालकर वो सिरकती हुई सोफे के दूसरे किनारे तक आई। मार्टन कॉलिंग के जगमगाते अल्फाज ने उसे हैरत में मुब्तला कर दिया था। ये वो मार्टन हो सकता था जो उसे फूल और चॉकलेट्स देकर जाता था। एक बार उसका दिल चाहा फ़ोन उठाकर बात करके देखे, लेकिन इखलाकी लिहाज से ये इंतहाई नामुनासिब बात थी। उसने ध्यान से नंबर देखकर जहन नशीन किया और अपना फ़ोन निकाल कर जल्दी से उसमें महफूज कर दिया। ये फ़ोन बज़ाहिर डॉक्टर अफनान का था। मार्टन कहीं उनका दोस्त तो नहीं, और उन्होंने तो इसे फूल और चॉकलेट्स का नहीं कहा हुआ। और अगर ऐसा ही हुआ तो आखिरी सवाल का जवाब अस्बात में होने का सोचते उसके दिल ने धड़कन छोड़ी थी। उस रात देर तक करवटें बदलने के बाद भी नींद उसकी आंखों से दूर थी। जिंदगी के बारे में उसने एक अरसे से सोचना छोड़ा हुआ था, लेकिन अब सोचना नागुरेज लग रहा था। जज्बाती उम्र से वो काफ़ी आगे निकल आई थी और उसके बावजूद वो एक लड़की थी जिसके सीने में दिल धड़कता था। वैसे भी जिंदगी अकेले बसर नहीं होती। उसे मम्मा की हर कॉल के इख्तिताम पर उनकी दरख्वास्त याद आ गई। हमारे जीते जी अपने बारे में कुछ फैसला कर लो।
हमारा इतना भी हक नहीं कि हम तुम्हारी खुशियां देख सकें। अभी डॉक्टर अफनान ने कुछ कहा नहीं था और वो इतना आगे की सोचने लगी थी। अगर ये सब उसका वहम हुआ, इससे आगे वो सोच नहीं पाई। कल रात वो अपने फ्लैट पर लौट आई थी, अगरचे ईना और डॉक्टर अफनान ने अभी उसे वहां रुकने पर मजबूर किया था। वो अब बिना किसी सहारे के हल्के फुल्के दर्द के साथ चल फिर सकती थी, इसलिए शुक्रिया अदा करके वापस आ गई थी। कुछ उसे मार्टन से मिलने की बेचैनी भी थी। वो तस्दीक करना चाहती थी आया कि डॉक्टर अफनान ही वो शख्स हैं जो मुस्तकिल मिजाजी से उसे फूल और मिठास भेजते हैं। सुबह वो कॉफ़ी के मग और मोबाइल के साथ बाहर खड़ी थी और मार्टन के आने तक वहीं खड़ी रही। गुड मॉर्निंग, कैसा है पाँव अब? फूल और चॉकलेट्स उसकी तरफ बढ़ाकर वो उसके पैर की तरफ झुककर देखने लगा। मॉर्निंग, तुम्हारे सामने है, देख लो। ठीक हूँ अब। दरवाज़ा खोलकर मग, फूल और चॉकलेट्स अंदर रखकर दरवाजे को ताला लगाकर वो उसकी तरफ मुड़ी और उसके साथ साथ चलने लगी। वैसे बहुत अच्छे दोस्त हो, जानते थे मुझे चोट लगी है, फिर भी हाल चाल पूछने की तौफीक नहीं हुई। उसने तरीके से बात शुरू की। मैं आना चाहता था, बल्कि आया भी था, लेकिन उस गोल्डी ने मुझे अंदर घुसने ही नहीं दिया। कौन गोल्डी? अमल हैरान हुई। वही मिस इना मोर। ओल्ड इज गोल्ड, और वो गोल्ड मैं ओल्डी कहूँगा तो गुस्सा करेगी, तो इसलिए दांतों की नुमाइश करते उसने जवाब दिया। तो वो हंस पड़ी। तो मुझे फ़ोन भी तो कर सकते थे। वो किसी तरह भी राज़ी नहीं थी। इसमें कौन सी बड़ी बात है, अभी कर लेता हूँ। नंबर बताओ अपना। अमल ने उसे अपना नंबर बताया और धड़कते दिल के साथ हाथ में पकड़े फ़ोन की तरफ देखने लगी। सेकंड के वक्फे से स्क्रीन पर पहले से महफूज फ्रेंड का नाम जगमगाने लगा। उसने फ़ोन कान से लगाया। एक काम करोगे? हाँ बिल्कुल, लेकिन पैसे लेकर। उससे कुछ कदम आगे चलते मार्टा ने बड़ी संजीदगी से मजाक किया था। कोई और वक्त होता तो वो जरूर कोई फड़कता हुआ जवाब देती। अपने दोस्त से पूछकर बताना, क्या वो मुझसे शादी करेगा? इंतहाई संजीदगी से कहकर वो वापस हो ली। मार्टा ने एक नज़र हाथ में पकड़े फोन को देखा और फिर कान से लगा लिया। हाँ जरूर। वो नहीं जानती थी उसने बिना सोचे समझे मार्टन से ये क्यों कहा, लेकिन जब पहले नहीं सोचा तो वो अब सोचकर भी परेशान नहीं होना चाहती थी। हल्का फुल्का नाश्ता करके वो अस्पताल चली गई। डॉक्टर अफनान की रात की ड्यूटी थी, इसलिए वो खड़े खड़े कुछ देर के लिए मिले थे। उसके बाद काम की बेइंतहा मसरूफियत के बावजूद रह रहकर डॉक्टर अफनान के रद्द अमल का ख्याल उसका दिल धड़काता रहा। ड्यूटी ख़त्म करके जब वो घर के लिए निकली तो आसमां बिल्कुल साफ और निखरा निखरा था। मखसूस धीमी रफ्तार से अपने रास्ते पर चलते उसने अपने साथ किसी की मौजूदगी महसूस की। बिना देखे भी वो जानती थी कि डॉक्टर अफनान होंगे। टॉम से चंद कदम की दूरी पर उन्होंने साथ चलते उसका हाथ बिल्कुल गैर महसूस तरीके से अपने हाथ में पकड़ लिया। गुलाबी हथेलियां नम आलूद हो रही थीं। नरमी से उसका हाथ थामे वो ट्राम में सवार हुए। खामोशी अपना किरदार बखूबी अदा कर रही थी। अमल को पता नहीं चला, वो एक स्टॉप पहले ही उतर चुके थे। अमल, सवाब करती आवाज में बड़ी प्यास थी। मुझसे शादी करेंगी? वो नहीं चाहते थे कि अपना सवाल दोहराकर वो अपने सामने छोटी हो, या अगर वो जवाब दें तो उसमें ये एहसास पैदा हो कि उसे सवाल नहीं करना चाहिए था। कुछ देर बाद मैं आपसे ये सवाल पूछूं जी, फिर आप बताइएगा। कपकपाती आवाज में जवाब आया था। मेरा जवाब कभी ना हो ही नहीं सकता। भला जिंदगी को कौन मना कर सकता है? वो चुप रही, इर्द गिर्द लोगों से बेनियाज। वो लम्स की जुबानी सारे एहसास एक दूसरे से बांटते चले जा रहे थे। कुछ देर बाद फ्लैट में अमल ने उनके सामने एक फाइल रखी। उन्होंने फाइल उठाकर चंद सफ़े उलट पुलट किए और एक फाइल एक तरफ रख दी। शादी के लिए देर आपकी तरफ से होगी। अमल ने मिट्टी मिट्टी होते वजूद के साथ फाइल उठाकर दराज में रखी। कुछ देर बाद फोन पर घर बात कर रही थी। मम्मा, मैं शादी करना चाहती हूँ। माला की हाँ कहने की देर थी कि उसका रिश्ता तय कर दिया गया। डैडी दिल के मरीज थे और अपनी ज़िंदगी में इन दोनों की खुशियाँ देखना चाहते थे, इसलिए जल्दी जल्दी मचा रहे थे। उसकी मंगनी की रस्म घर में ही रिश्तेदारों की अदम मौजूदगी में अदा कर दी गई थी। डैडी ने फूफो तक को नहीं बुलाया था। अमल को बुलाया था, लेकिन अमल अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ थी। उसने साफ इनकार कर दिया था। मंगनी क्या रस्म होती है? जब शादी होगी तब आ जाऊंगी, अभी मुझे दिल लगाकर पढ़ लेने दे। ये ना हो मेरा MBBS लाहौर से भावलपुर के रास्ते में रुल जाए। मगर ये भी बस बात ही थी। उसे 3 साल हो गए थे घर बदर हुए। ईद त्यौहार हर मौका पर वो बहाना बना देती थी। वो उसका गुरेज समझते थे, उसकी हालत जानते थे, इसलिए कभी जोर नहीं दिया। अब माला की शादी थी और अब फिर उसने नहीं जाना था। रात हमेशा से स्याह थी, लेकिन ये रात कुछ ज़्यादा ही काली हो गई थी। अलमारी में बंद तह दर तह किताबें, जिनमें शायरी से लेकर रोमानवी नावल तक मौजूद थे, आज अमल के लम्स के मुंतज़िर थीं। मगर अमल आज कहीं नहीं थी, ना मेडिकल की किताबों में और ना ही फ़रार की तलाश में। वो तो खिड़की के पास खड़ी चश्मे तसव्वुर से अपने घर को दुल्हन की तरह सजा हुआ देख रही थी, जहाँ माला की मेहंदी की रस्म जारी थी। डैडी ने उससे पूछकर दिन रखे थे कि जब वो आसानी से शरीक हो सके।
وہ اس کی مصروفیت جانتے تھے، اس لیے کسی نے کل شام تک اسے یہ پوچھ تک تنگ نہیں کیا تھا کہ کب آؤ گی۔ اب جب صبر کی انتہا ہو گئی تو مما نے اسے فون کیا۔ مما میں نہیں آ سکوں گی، اس نے آہستہ آواز میں گویا اقرار جرم کیا تھا۔ دوسری طرف متبذر سی خاموشی تھی۔ امل بیٹا آ جاؤ، کچھ نہیں ہوگا میری جان۔ ماں تھیں، اس کا گریز سمجھ گئی تھیں۔ مما آپ غلط سمجھ رہی ہیں، واقعی نہیں آیا جائے گا، ایک ہی شہر میں ہوتی تو 2 گھنٹے نکال لیتی، لیکن بھاولپور آنے جانے میں بہت وقت لگ جائے گا۔ آنسو پیتے اس نے جواب دیا تھا۔ امل تم گھر آ رہی ہو یا نہیں؟ جواب ہاں میں ہو، ورنہ میں نے بھی تمہاری شادی میں نہیں شامل ہونا۔ مالا نے مما سے فون پکڑ لیا تھا۔ مت آنا۔ ہنستے ہوئے یہ 2 لفظ اس نے خون روتے ادا کیے تھے۔ میرا بہت دل ہے اپنی بہن کو دلہن بنے دیکھوں، لیکن مالا میرا خواب ایک بار ٹھوکر کھا چکا ہے، میں اسے ریزہ ریزہ ہوتے نہیں دیکھ سکتی، میں مر جاؤں گی۔ مالا نے غصے میں فون بند کر دیا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر بے حس و حرکت فون ہاتھ میں لیے کھڑی رہی، اور پھر جب وہ روئی تو کوئی اسے چپ کروانے والا نہیں تھا۔ اسے مالا کی شادی کا بہت شوق تھا اور ایک ہی تو بہن تھی، لیکن اس میں لوگوں کی باتیں سننے کا حوصلہ نہیں تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ رشتہ دار آ کر اس کے اور افنان کی شادی کو لے کر تعزیت کریں، یا اس کے جسمانی عذر پر مصنوعی دکھ کا اظہار کریں، یا پھر ماہین پھپھو آ کر افنان کی سرکشی کا رونا روئیں۔ اسے کسی کو نہیں سننا تھا، نہ کوئی الزام اور نہ کوئی صفائی۔ وہ اب کسی کا سامنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے برقی کمکموں سے سجے اپنے گھر کو تصور کی آنکھ سے دیکھتے رو رہی تھی۔ MBBS کیا ہاؤس جاب کے بعد اس نے بھاولپور کا رخ نہیں کیا تھا۔ مما اور ڈیڈی آ کر اسے مل جاتے تھے، عید تہوار پر بھی وہ کسی نہ کسی بہانے رک جاتی تھی۔ ماں باپ جانتے تھے کہ ایسی بھی دنیا کی کسی کے کندھوں پر نہیں دھری کہ اس کے بغیر گزارا نہ چل سکے، پھر بھی اس کی رضا کی خاطر خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے۔ پھر اس نے ملک سے باہر اسپلائزیشن کی رٹ پکڑ لی۔ اب کی بار ڈیڈی نے اس کی ایک نہیں سنی۔ اچھا ہوتا گردے کے بجائے سانس نکل جاتا، کم از کم مجھے آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اس بات کا اثر یہ ہوا کہ ڈیڈی نے چپ چاپ اس کا پاسپورٹ بنوا کر ویزا لگوا دیا۔ تب وہ ان سے ملنے کے لیے آخری بار گھر گئی تھی۔ اسے نہیں پتا تھا دوبارہ وہ اس گھر کو دیکھ سکے گی یا نہیں۔ گھر کی دہلیز چھوڑتے اس نے سرخ اینٹوں والے اس خوبصورت گھر کو، جہاں اس کا بچپن گزرا تھا، ایک آخری بار نظر بھر کر دیکھا اور الوداع کہہ کر نامعلوم منزل کی جانب روانہ ہو گئی۔ سرخ رنگ کے روایتی لہنگے میں دلہن بنی امل اپنی اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ اس پر نظر نہیں ٹھہر رہی تھی۔ صدف نے کتنی بار اس کی نظر اتاری تھی، بلائیں لی تھیں، وہ تو اس لباس پر ذرا راضی نہیں تھی، لیکن صدف نے اسے پیار سے ڈانٹ کر چپ کروا دیا تھا۔ کتنی منتوں کے بعد یہ دن آیا تھا۔ امل نے جب انہیں ڈاکٹر افنان کے متعلق بتایا تھا تو صرف ایک بار انہیں پریشانی نے گھیرا تھا، لیکن وہ جانتی تھیں کہ ایک عرصہ بے جرم سزا کاٹنے کے بعد اب اگر اس نے کوئی فیصلہ لیا تھا تو یہ جذباتی فیصلہ تو ہرگز نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کی بس ایک شرط تھی کہ شادی کے لیے میں پاکستان نہیں آؤں گی، بلکہ آپ لوگوں کو یہاں آنا ہوگا۔ اسی وجہ سے اب وہ اس کے پاس موجود تھے۔ مالا حمل کی وجہ سے آ نہیں پائی تھی، اس لیے صدف اور عماد ہی تھے، جبکہ ڈاکٹر افنان کی طرف سے محض چند دوست شادی میں شریک ہوئے۔ اینا نے اسے گلے لگا کر خوب پیار کیا تھا۔ تم مجھے پہلی نظر میں ہی اچھی لگی تھی اور میں خوش ہوں کہ افنان نے تمہارا انتخاب کیا ہے۔ افنان کو وہ ایفنن پکارتی تھیں۔ پھولوں سے سجے کمرے میں بیٹھی وہ اپنی قسمت پر رشک ہی کر سکتی تھی۔ ڈاکٹر افنان جیسا شخص لاکھوں نہیں تو ہزاروں میں ایک ضرور ہوتا ہے۔ اب یہ اس کی خوش قسمتی کہ وہ اسے ملا تھا۔ شکر گزاری سے اس کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے تھے۔ ڈاکٹر افنان جب کمرے میں آئے تو اسے دیکھتے ہی رہ گئے، اس لیے نہیں کہ وہ خوبصورت لگ رہی تھی، کیونکہ وہ انہیں ہر بار ہر لمحہ خوبصورت ہی لگتی تھی، بس انہیں اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ان کے کمرے میں ان کی زندگی کا ایک اہم حصہ بن کر موجود ہے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ قسمت مجھ پر اتنی مہربان ہو سکتی ہے۔ آپ کا یہ سجا سنورا روپ میرے لیے ہو سکتا ہے۔ اسے دیکھ کر وہ کتنی ہی دیر دیکھتا رہ گیا۔ آپ رو رہی ہیں؟ شکرانے کے آنسو؟ مجھے نہیں پتا تھا، میرے اللہ نے مجھے اس قدر خوش نصیب بنایا ہے۔ میں آپ کی شکر کے طور پر رونے نہیں دے سکتا، کیونکہ اب اللہ نے آپ کو قدم قدم مسکراہٹیں اور خوشیاں دینی ہیں۔ اگر آپ ہر بار ایسے ہی روئیں تو مجھے تو بس آپ کا روتا چہرہ ملے گا، جو مجھے کسی صورت نہیں منظور۔ وہ ان کی بات پر پورے دل سے ہنسی تھی، اسے ان کی بات پر پورا یقین تھا۔ امل، میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ بھیگی رات میں امل نے یہ اقرار دل کی طاق پر دیا بنا کر رکھ چھوڑا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اس شخص کے لیے نخلستان کی طرح ہے جس نے عمر کا ایک بڑا حصہ جلتے بلتے صحرا میں کاٹا ہے۔ میگی سے ان کی شادی ایک طرح کا معاہدہ تھا۔ وہ کسی جعلی کیس میں پھنس گئے تھے۔ کسی دوسرے ڈاکٹر نے دوران آپریشن جان بوجھ کر مریض کو مار دیا تھا۔ اسے اس کام کے پیسے ملے تھے، جبکہ ڈاکٹر افنان مفت میں پھنس گئے تھے۔ تب میگی نے انہیں سارے معاملے سے نکالنے کا وعدہ کیا تھا اور بدلے میں اینا سے چھٹکارا مانگا۔
اینا کی جائیداد کے لیے اینا کی شرط تھی کہ میگی اینا کی رضامندی سے شادی کرے گی تو ہی اسے وہ جائیداد ملے گی۔ ہر طرح سے کوشش کرنے کے بعد وہ مان گئے۔ تم مجھ سے پیپر میرج کر لو اور پھر جلد ہی چھوڑ دینا، پھر چاہے میرے جانے کے بعد انہیں کسی اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ دینا۔ ناچار یہ بات بھی ماننی پڑی۔ شادی ہو گئی اور حسب معاہدہ طلاق بھی۔ انہوں نے اینا کو بیٹا بن کر سنبھالا تھا، اس لیے اولڈ ایج ہوم چھوڑنے کا سوچا ہی نہیں۔ ان کی محبت اور پرواہ ہی تھی کہ اینا جیسے دوبارہ جوان ہو گئی تھیں۔ اس کے بعد زندگی میں کسی کو شامل کرنے کا دل ہی نہیں چاہا۔ عورت ذات کا پہلا روپ ہی ایسا دیکھا تھا کہ توبہ ہو گئی اور پھر انہیں عمل مل گئی۔ دل نے خود مانا کہ ساری انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ اگلا دن بے حد خوبصورت طلوع ہوا تھا۔ اس کے اٹھنے سے پہلے افنان نے اس کے لیے ناشتہ بنا دیا تھا۔ وہ فریش ہو کر کمرے میں آئی تو وہ ناشتے کی ٹرے اندر لا رہے تھے۔ وہ خجل سی شیشے کے سامنے بیٹھی انہیں دیکھ رہی تھی۔ چہرے پر نئی خوشیوں کے عکس جھلملا رہے تھے۔ آپ آ جائیں، آج ویسے ہی بہت کام ہے۔ ناشتے کے لوازمات میز پر رکھتے وہ اس سے کہہ رہے تھے۔ امل حیران ہوئی۔ انہوں نے تو ہسپتال سے چھٹیاں لے رکھی تھی، پھر کون سے کام تھے؟ ناشتہ تو مما کہہ رہی تھی وہ لے کر آئیں گی۔ اس کے ساتھ صوفے پر بیٹھتے اس نے کہا، نہیں وہ نہیں آئیں گے، بلکہ ہم جانے سے پہلے ان سے مل کر جائیں گے۔ ابلے ہوئے انڈے کا ٹکڑا منہ میں رکھتے اس نے جواب دیا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہنی مون پر جا رہے ہیں، اور کہاں جانا ہے؟ ان کی تسلی سے کہنے پر اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ انہوں نے ہنی مون کا کوئی منصوبہ نہیں بنایا تھا، بلکہ عمل نے نہیں بنایا تھا۔ وہ تو پوری تیاری کیے بیٹھے تھے۔ آپ اسی رفتار سے کھانا کھاتی رہیں تو ساری چھٹیاں اس ایک ناشتے پر گزر جائیں گی۔ وہ جھیم کر ناشتے میں ان کا ساتھ دینے لگی۔ مما اور ڈیڈی سے وہ پہلے ہی بات کر چکا تھا، اس لیے ان سے مل کر اپنے مختصر بیگ لیے وہ ایک خوابوں کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ ڈاکٹر افنان نے اس سے کوئی لمبے چوڑے وعدے نہیں کیے تھے اور نہ ہی اس کی آنکھوں میں خواب سجائے تھے۔ اس کے باوجود انہوں نے عمل کی زندگی رنگوں سے بھر دی تھی۔ عمل کو اب اندازہ ہو رہا تھا کہ اس نے زندگی کے کئی خواب اور خوبصورت سال کیسے بے رنگ گزارے تھے۔ ہنی مون کے نام پر گزارے گئے 15 دن عمل کی زندگی میں ایک یادگار نقش چھوڑ گئے تھے۔ ڈاکٹر افنان نے قدم قدم اس کا ساتھ دیا تھا، یہاں تک کہ احان اور اذہان کی پیدائش سے پہلے اور بعد میں اسے جیسے ہتھیلی کا چھالا بنا لیا تھا۔ جڑواں بچوں کی پیدائش سے وہ گھبرا گئی تھی، لیکن اللہ کی رحمت اور ڈاکٹر افنان کے ساتھ نے ہر شے آسان کر دی تھی۔ اس کی زندگی سے سارے شکوے ختم ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر افنان کی سنگت میں 5 سال عرصہ گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلا تھا۔ مما اور ڈیڈی آ کر مل جاتے تھے اور وہ ایک بار بھی پاکستان نہیں گئی تھی۔ اب ڈیڈی کی طبیعت خراب تھی۔ ان کو دل کا مسئلہ بہت دیر سے تھا، لیکن انہوں نے کبھی نہ خود محسوس کیا نہ انہیں محسوس ہونے دیا تھا۔ اب دل کا دورہ پڑا تو طبیعت زیادہ بگڑ گئی تھی اور انہیں ہاسپٹلائز کروانا پڑا۔ گو کہ مالا ان کے پاس تھی، لیکن وہ سانس سانس کے ساتھ عمل کو پکارتے تھے۔ ڈیڈی نے اسے خود فون کر کے بلایا تھا اور اب کی بار وہ انکار نہیں کر سکی تھی۔ ہوائی اڈے سے اس نے سامان ڈرائیور کے ہاتھ گھر بھجوا دیا تھا۔ احان اور اذہان کو ان کے پاپا نے گھر نہیں جانے دیا تھا اور وہ نہ عمل چاہ رہی تھی کہ بچے گھر جا کر آرام کر لیتے اور وہ ڈیڈی کو دیکھ لیتی۔ ہسپتال کی راہداری میں سب سے پہلے اس کی ملاقات مالا سے ہوئی تھی۔ وہ دونوں بہنیں کتنی دیر ایک دوسرے کے گلے لگ کر کھڑی رہیں۔ گزرے ماہ و سال درمیان سے نکل گئے تھے اور وہ دونوں پہلے جیسی ہو گئی تھیں۔ کیسی طبیعت ہے ڈیڈی کی؟ کافی دیر بعد عمل کچھ کہنے کے قابل ہوئی تھی۔ ابھی خود اندر جا کر دیکھ لینا، انہیں بتایا تھا تم آ رہی ہو، یقین ہی نہیں کر رہے، اب تم جا کر انہیں یقین دلانا اور دیکھنا اب کتنی جلدی ٹھیک ہوتے ہیں۔ مالا کے ساتھ وہ بھی مسکرائی۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، اس نے دعا کی۔ ماہین صدف کے ساتھ ہسپتال آئیں تو مالا کے ساتھ ان 2 بچوں کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی تھیں۔ سبز آنکھوں اور بے تحاشا سفید رنگت والے دونوں بچوں کے بال بھورے تھے۔ آنکھوں سے ذہانت اور شرارت ٹپکتی نظر آ رہی تھی اور وہ دونوں جس طرح مالا سے لاڈ کر رہے تھے وہ نظر انداز نہیں کر سکیں۔ گرینی، انہیں اندر آتا دیکھ وہ صدف کی طرف لپکے۔ یہ کون ہے مالا؟ انہوں نے حیرت سے انہیں صدف سے ملتے دیکھا۔ یہ عمل کے بچے ہیں۔ صدف نے ایک کے بعد دوسرے کی پیشانی چومتے جواب دیا۔ ماہین اس جواب پر ہک دک رہ گئی تھی۔ عمل نے وہاں شادی کر لی؟ نہیں، اس نے نہیں کی، ہم جا کر کروا کر آئے تھے۔ عمل نے منع کیا تھا کہ کسی سے اس کی شادی کا ذکر نہ کیا جائے۔ سو ماہین بھی نہیں جانتی تھی۔ اس کے بعد انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہیں۔ یہ صرف شادی بلکہ اس کے بچے بھی تھے، وہ بھی جڑواں۔ انہیں سنبھلنے میں کچھ وقت لگنا تھا۔ ڈیڈی، اس نے آہستگی سے ان کے سرہانے جا کر پکارا۔ انہوں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ عمل تم واقعی آئی ہو؟ اس کا ہاتھ تھام کر انہوں نے اٹھنے کی کوشش کی تو ڈاکٹر افنان نے انہیں سہارا دے کر بٹھایا۔ مجھے مالا نے بتایا تھا تمہارے آنے کا، لیکن مجھے ان دونوں ماں بیٹی پہ یقین نہیں رہا۔ ہر بار جب ذرا بھی کچھ ہو تو کہتے ہیں عمل آ رہی ہے۔ اسے اپنے ساتھ بٹھا کر وہ اس کا منہ ماتھا چومتے رہے۔ عمل کو افسوس ہوا، غیروں کی باتوں سے ڈر کر اس نے محبت کرنے والے ماں باپ کو دوری کا زخم دے رکھا۔
اب یقین کر لیں میں آ گئی ہوں۔ اب جاؤگی تو نہیں؟ انہوں نے بڑی آس سے پوچھا تھا۔ جواباً کبھی نہیں۔ جانے کیسے اس کے ہونٹوں سے ادا ہو گیا۔ ڈاکٹر عفنان باہر چلے گئے تو وہ ڈیڈی کے پاس بیٹھ کر ان سے باتیں کرتی رہی۔ کچھ دیر بعد وہ ڈیڈی سے مل کر باہر آئی تو احان اور اذہان شور مچاتے بھاگتے پھر رہے تھے۔ امل نے فون پر بات کرتے کرتے ڈاکٹر عفنان کی طرف دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو کہاں بھی تھا، انہیں گھر جانے دیں۔ جواباً انہوں نے کچھ نہیں ہوتا، میں دیکھ رہا ہوں نا کا اشارہ کیا۔ تبھی اس نے پھپھو کو دیکھا۔ اسے پتا تھا یہاں آ کر سب سے ملاقات ہوگی، لیکن اتنی جلدی کا اس کے ذہن میں نہیں تھا۔ ویسے بھی جب ملنا ہی تھا تو کیا جلدی اور کیا دیر۔ ایک ٹیس سی دل میں اٹھی تھی جسے اس نے مسکراہٹ کے پردے میں چھپا لیا۔ وہ بھی اپنی حیرت پر قابو پا چکی تھیں۔ وہ ملی اتنی محبت سے تھیں کہ امل چاہ کر بھی ان سے سخت رویہ نہیں رکھ پائی۔ دعا سلام کے بعد ڈاکٹر سے ڈیڈی کے بارے میں پوچھنے چلی گئی۔ گو کہ حالت خطرے سے باہر تھی، لیکن ان کا دل بہت کمزور ہو چکا تھا۔ بوجھل دل سے وہ باہر نکلی، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم یہاں پاکستان میں ہی رہ جائیں؟ گھر کے جانے پہچانے راستوں پر دوڑتی گاڑی سے پیچھے بھاگتے منظر دیکھتے اس نے سرسری سا پوچھا، آپ حکم کریں؟ وینس یا نیپچون بھی رہا جا سکتا ہے۔ بڑا غیر سنجیدہ جواب آیا تھا۔ اس نے ماتھے پر تیوری سجا لی۔ ابھی تو آپ آئی ہیں، خود کو تھوڑا وقت دیں۔ اگر آپ کا ذہن بھی جذبات کا ساتھ دے تو مجھے واقعی کوئی اعتراض نہیں۔ پرسکون ہو کر اس نے گاڑی کی سیٹ کے ساتھ سر ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ اس رات صدف کو گھر بھیج کر ہسپتال میں عفنان رکا تھا۔ صدف چاہ رہی تھیں کہ کم از کم وہ سفر کی تھکان تو اتار لیں، لیکن عفنان نے ان کی ایک نہیں چلنے دی اور انہیں گھر بھیج کر ہی دم لیا۔ امل تہ دل سے شکر گزار تھی کہ اس نے واقعی ایک بیٹے کی طرح سب کچھ خود سنبھال لیا تھا۔ رات کے کسی پہر ڈیڈی کی پیاس سے آنکھ کھلی تو اپنے پاس عفنان کو جاگتا پایا۔ بجلی کی سی تیزی سے وہ ان کے پاس لپکا۔ ڈیڈی پانی دوں آپ کو؟ ان پر جھکا وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ انہوں نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اس کے دل کی بات بوجھ لینے پر وہ حیران ہوئے تھے۔ پھر خیال آیا امل نے یوں ہی تو اسے ہمسفر نہیں چن لیا۔ انہیں تکیے کے سہارے بٹھا کر اس نے شیشے کے گلاس میں پانی ان کے لبوں سے لگایا۔ گھونٹ گھونٹ پانی پی کر انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ ان کے پاس بیٹھ کر وہ آہستہ آہستہ ان کے کندھے دبانے لگا۔ اللہ کا شکر بہتر ہوں۔ اس نے تم لوگوں سے ملوانے کے لیے بہانہ بنایا تھا بس، ورنہ پہلے بھی ٹھیک تھا۔ انہوں نے نحیف آواز میں گویا مذاق کیا۔ تو آپ ہمیں فون کر کے بلا لیتے، جیسے میرے کہنے سے وہ آ جاتی۔ عفنان کو ان کے لہجے میں افسردگی محسوس ہو رہی تھی۔ آپ مجھ سے کہہ کر دیکھتے، میں تو آپ کا بیٹا ہوں، میں تو آپ کو نہ کر ہی نہیں سکتا۔ اب کچھ مانگوں؟ آنکھوں میں چمک، لہجے میں پرجوش تھا۔ عفنان حیران ہوا کہ ایسی کون سی بات ہے جس نے انہیں ہونے سے پہلے اتنا خوش کیا۔ حکم کریں؟ میں چاہتا ہوں تم امل کے ساتھ پاکستان میں رہو۔ تم دونوں ڈاکٹر ہو، ہمارے گھر کو ہسپتال بنا لو۔ ہم اوپر والے پورشن میں شفٹ ہو جائیں گے۔ ذاتی ہسپتال امل کے ڈاکٹر بننے کے ساتھ ایک خواب تھا، وہ خواب بھی پورا ہو جائے گا۔ اور اگر مجھے کچھ ہو گیا تو مجھے یہ اطمینان تو ہوگا کہ صدف اکیلی نہیں، ورنہ اب تو بیٹا نہ ہونے کا ملال میری جان لے چلا تھا۔ عفنان انہیں بات کرتے دیکھ حیران ہو رہا تھا۔ امل کے ہسپتال اور پاکستان منتقل ہونے کی بات پر ہی ان کی طبیعت میں بشاشت بھر گئی تھی، اور اگر سچ میں ایسا ہو جاتا، اس کے آنے کا ڈیڈی کی حالت پر واقعی بہت مثبت اثر پڑا تھا۔ وہ دونوں زندگی کی طرف لوٹے تھے اور وہ گھر آ چکے تھے، اور سارا دن امل یا اذہان ان کے پاس موجود رہتے۔ اگر وہ کہتی ڈیڈی آرام کر لیں، بچے بعد میں آ جائیں گے، تو وہ فوراً کہتے ان بچوں کو دیکھ دیکھ کر تو میں صحت یاب ہوتا ہوں۔ امل 2 ماہ کے لیے آئی تھی اور یہاں وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس منہ سے جانے کی بات کرے۔ ایک بار تو جانا ہی پڑنا تھا، واپس آنے کے لیے ہی صحیح، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ڈیڈی اسے ایک لمحے کے لیے نظر سے دور نہیں ہونے دیتے تھے۔ اب بھی ساری دوپہر مسلسل جاگنے کے بعد وہ تھک گئے تھے۔ اس نے بچوں کو سلانے کے بہانے بھگایا تھا، پاپا کے ساتھ جا کر آئس کریم لے آئیں، تب تک میں کھانے کا کچھ کرتی ہوں۔ بچے خوشی خوشی بھاگ گئے تھے۔ انہیں بھیج کر ڈیڈی کو سونے کے لیے کہہ کر وہ باہر آ گئی تھی۔ مما آج مالا کی طرف گئی تھیں۔ سردی کا موسم سٹارٹ ہو گیا تھا اور انہیں سردی کے کپڑے لینے تھے۔ وہ باورچی خانے میں جا کر کھانا بنانے کے لیے سوچنے لگی، اتنے میں اسے دروازے کی بیل سنائی دی۔ اس نے جا کر دروازہ کھولا۔ سامنے عفنان کھڑا تھا۔ ڈیڈی سو رہے ہیں اور مما بھی گھر نہیں ہے۔ اس نے دروازے پر ہی جواب منہ پر دے مارا تھا، تم تو ہو؟ وہ ڈھیٹ بنا اندر آ گیا۔ دروازہ کھلا چھوڑ کر وہ اندر چلی گئی۔ ایسے مت کرو امل، مجھے میری ماں کے کیے کی سزا مل چکی ہے۔ اس کی بات پر امل اس کی طرف مڑی
اولاد کے لیے ماما نے میری تم سے شادی نہیں ہونے دی تھی اور زبردستی اس امرین سے کروا دی تھی۔ اللہ کے کام دیکھو، اس نے تمہیں اولاد کی خوشی دکھا دی، اور میں ابھی تک میں تم سے معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن تمہارا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ ماموں نے تو ہم سے ملنا جلنا بھی غیروں کی طرح کر دیا تھا، کبھی کبھار کی ملاقات، اور وہ بھی ڈرائنگ روم کی حد تک، بالکل رسمی سی۔ بات درمیان میں چھوڑ کر وہ اس کا چہرہ دیکھنے لگا جو آج بھی شگفتہ اور تر و تازہ تھا۔ میں جانتا ہوں تم آج بھی مجھے نہیں بھولیں، تبھی تو شادی بھی میرے ہم نام سے کی۔ افنان کی بات پر اس کا دماغ گھوم گیا تھا۔ کس قدر بے حیا شخص تھا وہ۔ غصے کی شدت سے اس کا بدن کانپنے لگا، لیکن الفاظ تھے کہ لب سے نکل کے نہیں دیے۔ عمل، میرا وائلٹ اندر سے لا دیں۔ افنان کی پشت سے ڈاکٹر افنان کی آواز ابھری اور عمل کی رہی صحیح ہمت بھی جواب دے گئی۔ سن ہوتے دماغ کے ساتھ قدم گھسیٹتی وہ اندر گئی اور وائلٹ لے آئی۔ اس کے آنے تک افنان جا چکا تھا۔ میری بات سنیں پلیز۔ ابھی کوئی بات نہیں سن رہا، واپسی پر بتائیے گا۔ ان کے جانے کے بعد وہ وہیں پلر کے سہارے زمین پر بیٹھ گئی۔ کچھ لوگ ہمیشہ زندگی میں زہر گھولنے آتے ہیں، جیسے یہ افنان اور پھپھو۔ ڈاکٹر افنان کو ناپسند کرنے کی پہلی وجہ ان کا نام اور دوسرا ان کی لو دیتی آنکھیں تھیں۔ جانے کیسے اس نے ان آنکھوں سے محبت کے سارے باب پڑھ لیے تھے۔ وہ کسی نئی ٹھوکر سے خوفزدہ تھی۔ آہستہ آہستہ اس پر یہ راز کھلا کہ ہر افنان وہی افنان نہیں ہے جو آغاز پر ہی راستہ بدل گیا تھا۔ شادی سے پہلے اس نے انہیں اپنی ایک گردے کا بتا دیا تھا، یہ بھی کہ کیسے اس نے گردے کے ساتھ اپنی ذات پر اعتماد کھویا تھا۔ افنان کے ساتھ رشتے کے علاوہ اس نے ہر بات کھولی تھی، پھر بھی انہوں نے اسے ایسے قبول کیا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ یہ شاید ان کی ہی اچھائی کی بدولت تھا کہ اللہ نے اس کی گود بھر دی تھی۔ درد کے راستوں پر چلتے اللہ نے اسے پھولوں کی وادی عطا کر دی تھی، جسے روندنے وہ غلیظ شخص ایک بار پھر سامنے آ گیا تھا۔ اس کا سوچ سوچ کر برا حال تھا کہ جانے ڈاکٹر افنان نے کیا سنا اور کیا سمجھا۔ وہ انہیں وضاحت دے سکتی تھی اگر وہ سنتے۔ وہ اپنی سوچوں میں اتنی مگن تھی کہ اسے مما کے آنے کا بھی پتہ نہیں چلا۔ ایسے کیوں بیٹھی ہو عمل؟ کچھ نہیں مما، بس ایسے ہی۔ مما نے اس کی بات پر اتنا دھیان نہیں دیا تھا، ورنہ اس کے گالوں پر سوکھ چکے آنسوؤں کے نشان ضرور دیکھ لیتی۔ اس نے کھانے کو کچھ بھی نہیں بنایا تھا، اس لیے فوراً باورچی خانے کی طرف بھاگی۔ کھانا بناتے کافی وقت لگ گیا تھا، پھر سب کو کھانا کھلا کر وہ جس وقت کمرے میں پہنچی وہ سو چکے تھے۔ اسے اپنی بے بسی پر اتنا رونا آ رہا تھا کہ تھکن کے باوجود اس نے عشاء کی نماز ادا کی اور جائے نماز پر روتی رہی۔ جب رو کر دل ہلکا ہوا تو چپ چاپ بستر پر لیٹ کر سو گئی۔ صبح وہ جب اٹھی تو اس کو بخار ہو رہا تھا۔ اس نے گھڑی دیکھی، دن کے 11 بج رہے تھے۔ نہ بچے کمرے میں تھے اور نہ افنان۔ کتنی دیر وہ غائب دماغی سے لیٹی رہی اور پھر اٹھ کر باہر آ گئی۔ بچے لان میں مالا کے بیٹے فہد کے ساتھ کھیل رہے تھے، یعنی مالا آئی ہوئی تھی۔ مما، اذہان نے اسے دیکھ کر آواز دی۔ وہ ان کی طرف ہی آ گئی۔ کون سی نیند پوری کر رہی تھی؟ مالا نے ہنس کر پوچھا۔ کچھ نہیں، بس طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ افنان نے تو جاتے ہوئے کچھ نہیں بتایا۔ کہاں جاتے ہوئے؟ پاس گری گیند اٹھا کر بچوں کی طرف اچھالتے اس نے دل کی دھڑکنوں پر قابو پایا۔ تمہیں بتا کر نہیں گیا؟ مالا نے حیرت سے اس سے پوچھا تو وہ گڑبڑا گئی۔ افنان نے تو بھاگنے کی ہے، بھلا ایسے کیسے ایک دم سے جانے کی سوجی تھی؟ کیا کام تھا؟ مما نے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ وہ خاموشی سے دیکھتی رہی۔ کہہ تو ایسا رہا تھا ایمرجنسی میں جانا پڑ گیا، اللہ خیر کرے گا، آپ پریشان نہ ہوں، مالا نے کہہ کر انہیں تسلی دی۔ وہ غائب دماغی کے ساتھ کچھ دیر ان کے پاس بیٹھی رہی اور پھر اٹھ کر اندر چلی گئی۔ مما نے ناشتے کا پوچھا تھا، لیکن وہ اپنے حواس میں ہوتی تب سنتی نہ۔ اسے تو اپنا آپ اتنا اراضاں لگ رہا تھا۔ افنان کے ساتھ جو بھی تھا وہ اس کے یک طرفہ محبت پر رد عمل تھا۔ اس نے بھی تو اسے دھنک رنگ دکھائے تھے، پھر آنکھوں سے سب رنگ ہی چھین لیے۔ اب کی بار بھی یہی ہوا۔ اسے قدرے بے وقت کر دیا گیا تھا کہ محض ایک انجان بندے کی بات سن کر سزا سنا دی گئی تھی۔ نہ اس کی سنی گئی اور نہ اس سے پوچھا گیا۔ وہ ایک عرصے کے بعد روئی تھی اور ایسے روئی تھی کہ رات تک بخار میں تڑپ رہی تھی۔ اذہان تو فہد کے ساتھ مالا کے پیچھے پیچھے پھر رہے تھے۔ نہ اسے بچوں کا کچھ ہوش تھا نہ اپنی خبر۔ مالا نے زبردستی اسے اٹھا کر کھانا کھلایا تھا۔ اس کی روئی روئی آنکھیں مالا سے پوشیدہ نہیں تھی۔ روئی کیوں ہو، سب ٹھیک ہے۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ پھر بھی افنان بتا کر نہیں گیا۔ اس کا سوال مالا کے ذہن میں تھا جب اس نے چونک کر پوچھا تھا، کہاں جاتے ہوئے؟ عمل نے مان جانے میں عافیت سمجھی۔ پاگل، اس نے مما کو بتایا تھا کہ کسی ایمرجنسی کی وجہ سے جانا پڑ رہا ہے۔ میرا خیال ہے اس کا فون آیا ہوا تھا، مما سے بھی بات ہوئی ہے، تم خود فون کر لو۔ مالا کے تفصیلی جواب سے بھی اس کی تشفی نہیں ہوئی اور فون کرنے کا خیال اسے بھی آیا تھا، پھر دل نہیں چاہا کم از کم عمل سے پوچھنا تو چاہیے تھا کہ اس کی اس بکواس کا کیا مطلب ہے۔ جب وہ اتنی ہی بے اعتبار ٹھہری کہ وہ اسے بنا بتائے چھوڑ کر چلا گیا تو پھر وہ کیسے اسے فون کرتی؟ گزرے ماہ سال اس کی نگاہوں میں پھر رہے تھے۔ ڈاکٹر افنان نے اسے ویسی محبت نہیں کی تھی جیسے لڑکپن میں لڑکے کرتے ہیں، نہ ہی وہ اوور رومانٹک قسم کا بندہ تھا۔ البتہ اس نے عمل کو
अमली तौर पर इतनी मोहब्बत दी थी कि उनके बगैर रहने का सोचकर ही उसका सांस रुकने लगता था। 2 दिन उसने कमरे में बंद रहकर गुजारे थे। तीसरे दिन डैडी ने उसे अपने कमरे में बुलाया तो उसे उनकी तबीयत का ख्याल आया। खुद को लान तान करती ज़बरदस्ती तरोताज़ा लगने की कोशिश करते वो उनके पास मौजूद थी। बेड पर तकियों के सहारे लेटे वो बहुत कमज़ोर लग रहे थे। उसका दिल एक बार फिर भर आया था। अगर वो सिर्फ अपने डैडी की बेटी होती या इसकी किस्मत डैडी लिखते तो वो कभी ना रोती। उसने दुख से सोचा, अब तबीयत कैसी है? ये सवाल वो उससे पूछ रहे थे, जबकि असूलन तो उसे पूछना चाहिए था। शुक्र है बहुत बेहतर हूँ, उसने मुतमईन करने के लिए झूठ बोला। उनके पास बैठकर उसने उनके सीने पर सर रख दिया। वो प्यार से उसके बाल सहलाने लगे। अच्छा, मैंने एक ज़रूरी बात करने के लिए बुलाया है। मुझे यकीन है मेरा बेटा मेरी बात को समझेगा भी और इनकार नहीं करेगा। वो उनके सीने से लगी हुमातन गोश होकर उनकी बात सुनने लगी। मौत एक अटल हकीकत है और अक्लमंद वही होता है जो हकीकत से नज़र नहीं चुराता। मुझे नहीं पता अल्लाह ने मेरी कितनी ज़िंदगी लिखी है। मैं बस अपनी बेटियों की खुशियाँ देखना चाहता था और अल्लाह का शुक्र उसने दिखाई भी हैं। फिर भी मैं अपनी तैयारी पूरी रखना चाहता हूँ। वो तड़प कर उनसे अलग हुई, लेकिन उन्होंने दबाव बढ़ाकर उसे दोबारा सीने से लगा लिया। मैंने जो भी बनाया कमाया वो मेरे होते और मेरे बाद तुम दोनों बहनों का है। उसके बावजूद तुम्हारी माँ की ख्वाहिश पर मैंने तुम्हारे और माला के दरमियान हर शय बराबर तकसीम कर दी है। कमी बेशी हो गई हो तो उसमें इरादे का कोई दखल नहीं। अल्लाह मुझे माफ़ करे। बस ये घर है जो मैं तकसीम नहीं कर पाया। अंदर आती माला ने उनकी आखिरी बात सुनी थी। ये घर अमल को दे दें डैडी। ये तो वैसे भी इतनी मसरूफ़ बंदी है, मेरे पास कहाँ आएगी मिलने, मैं ही आ जाऊंगी। ऐसे लगेगा जैसे मैं के आई हूँ। चाय का कप अमल के सामने रखते उसने मुस्कुरा कर कहा। डैडी भी उसके साथ ही मुस्कुरा उठे। चलो ये भी बेहतर हो गया। बल्कि अमल ऐसा करो, नीचे वाले पोर्शन को एक अच्छे से अस्पताल में बदल लो। हमारे रहने के लिए ऊपर वाला हिस्सा काफ़ी होगा, ठीक है? बाबा ने उसका शाना हिलाया तो सुनी अनसुनी बातों पर उसने ठीक है कह दिया। अभी परसों रात को यही बात वो डॉक्टर अफनान से कर रही थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं करूं तो क्या करूं। डैडी एक पल के लिए इधर उधर नहीं होने देते। हम वापस कैसे जाएंगे? उनकी तबीयत का सोचकर यूं भी दिल नहीं करता। आप क्या चाहती हैं पहले ये डिसाइड कर लें, उसके बाद बंदा हाजिर है। हुक्म का गुलाम, जो जैसे कहेंगी हो जाएगा। और अगर मैं कहूँ मुझे सदा के लिए यहीं रहना है तो? उसने शरारत से पूछा। तो मुझे हमेशा अपने साथ पाएंगी। आंसू उसके गालों पर तवातर से बहने लगे। डैडी की तरफ देखे बिना वो तेजी से बाहर भागी। उन्होंने मैंने खेज नजरों से माला की तरफ देखा। जवाबन उसने कंधे उचका दिए। एक बार फिर वो बिस्तर पर लेटी रो रही थी। उसे अपने आप से सख्त नफरत हो रही थी। उसका दिल चाहा अपनी जिंदगी खत्म कर ले। वो कैसे लोगों का सामना करेगी? दूसरी बार भी अफनान, और वो भी उसे छोड़ गया। जैसे जैसे वक्त गुजरा था बजाय संभलने के वो और बिखरती जा रही थी। ये सरमा की पहली बारिश थी। डॉक्टर अफनान को गए 16 रोज गुजर चुके थे। उसने अपनी अना का सर को चलते 5वें दिन इन्हें फ़ोन किया था, लेकिन उनका नंबर बंद था। घर के नंबर पर फ़ोन किया तो किसी ने उठाया ही नहीं। वो रो ही सकती थी, सो एक बार फिर वो रोई। उसका रंग जर्द और आंखों के नीचे हल्के पड़ गए थे। बाल भी उल्टे सीधे हाथ मारकर बांध लेती थी। बच्चों ने उसके पास सोना तक छुड़ा हुआ था। उसे हैरत थी कि सबने उसे नज़रअंदाज कर रखा था। एक तरह से अच्छा ही था। वो क्या बताती कि उसकी ये हालत क्यों हो रही है। ये 17वीं रात थी उस शख्स के बगैर जिसे अमल के बगैर सांस नहीं आती थी। उसने कभी नहीं कहा था, लेकिन अमल को ऐसा लगता था। कमरे की बत्ती बुझाकर वो नए सिरे से उसके फूल और चॉकलेट्स याद करके रो रही थी। जब कमरे का दरवाज़ा खुला उसने गैर महसूस अंदाज में मुंह पर तकिया रख लिया। वो नहीं चाहती थी कोई भी उसे इस हाल में देखे। कमरा रोशन हुआ और उसके बाद उसने अपने इंतहाई करीब उस शख्स को महसूस किया जिसकी जुदाई ने उसे बेहाल कर रखा था। किसी ने तकिया नरमी से मुंह से उठाया। वो ड्रामा नहीं कर सकती थी, इसलिए फौरन आंखें खोल दी। ये कोई ख्वाब था। वो उसके ऐन सामने हैरान परेशान खड़ा था। अमल, क्या हुआ? आपकी तबीयत? आपने मार देने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, मगर आप नहीं जानते मैं बहुत ढीठ हूँ। इतनी आसानी से नहीं मरूंगी। आसानी से मर सकती तो पहले ही मर जाती। आंसू की तुगयानी देखकर वो बेचारा हक तक खड़ा था। इतनी दूर के सफ़र से वो आया था और यहाँ मेरे साथ ज़िंदगी जीना प्यारा नहीं लगता? जो मरने की बातें कर रही हैं। वो उसके करीब बेड पर बैठ गया और वो बुदक कर दूर हुई। आपको यही लगता है इसलिए तो छोड़कर चले गए थे? वो रोई जा रही थी। कहाँ छोड़कर गया हूँ और कहाँ जाने की काबिल छोड़ा है आपने? जहाँ भी जाऊँ उनका आपके पास ही वापस आऊँगा। अब रोकर मुझे परेशान तो मत करें। आपको कम से कम मुझसे पूछना चाहिए था। मुझे वजाहत तो करने देते। उसकी आधी अधूरी बात से वो कुछ अखज़ नहीं कर पाए थे, लेकिन वो कौन सी ऐसी बात थी जिसने उसे इतना परेशान कर रखा था? वो अमल लग ही नहीं रही थी। अच्छा, आप अब बताएं क्या बात है?
दोबारा दूर जाने के खौफ से वो बोलना शुरू हुई तो अलीफ से ये तक सब बता दिया। अफनान के साथ रिश्ते की बात चलना और फिर अफनान का उससे मोहब्बत का इजहार जिसे उसने बिल्कुल नॉर्मल सा लिया था, और फिर उसकी बीमारी और फुप्पो का बदल जाना, अफनान की शादी, उसका अपने आप पर से एतबार उठना, डॉक्टर अफनान का उससे मिलना, उसका गुरेज और फिर मोहब्बत। उसने हर शय तफसील से खोलकर उनके सामने रख दी थी और अब उनका चेहरा देख रही थी। मैं आपसे नाराज़ हूँ अमल। काफ़ी देर बाद वो बोले। अभी भी वो नए सिरे से रोने की तैयारी करने लगी। मेरे लिए आप कभी भी बेएतबार नहीं रहीं। आप मेरी नहीं थी तब भी मेरी नज़र में मोतबर थीं और आज भी हैं। मैंने कुछ नहीं सुना, और अगर सुना भी होता तो क्या आप मुझे जानती नहीं? मैं ऐसे ही किसी की बात पर कैसे यकीन करूँगा, और क्यों? हाँ, मगर आपसे ये गिला ज़रूर है कि आपने इतने अरसे तक मुझसे अपनी तकलीफ़ छुपाई। कहते हैं डॉक्टर से मर्ज़ नहीं छुपाते, मगर आपने तो मुझे मसीहा समझा ही नहीं। उनकी बातें अमल के लिए गैर मुतवक्को थीं। आप यहाँ डैडी के पास रहना चाहती थीं, और डैडी ने जब अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो मैंने कुछ नहीं सोचा और यहाँ रहने का इंतज़ाम करके आपको और डैडी को अमली तोहफा देना था। मम्मा को मैं बता कर गया था, आपसे छुपाने का भी मैंने ही कहा था, और फ़ोन इसलिए नहीं किया गया था कि मैं जानता हूँ मुझसे सब्र नहीं होना था। मैं मुसलसल राब्ते में रहा हूँ। डैडी और मम्मा से मेरी रोज़ बात होती थी। अहान और अजहान से भी वीडियो चैट होती रही है। मुझे नहीं पता था इस सब को आप। उसने दानस्ता बात छोड़ दी अधूरी। अमल को लगा उसने कभी नहीं जाना ही नहीं। वो उठकर कपड़े बदलने चले गए तो आंसू साफ करते उसने बेड की दराज खोलकर अंदर से एक डायरी निकाली। वापस आकर उन्होंने दरवाज़ा लॉक किया और बेड पर आए तो बिस्तर पर उनकी तरफ तकिए पर एक कागज़ पड़ा था। मेरे चारागर मुझे क्या खबर, मेरे चारागर मुझे क्या खबर, तू बस रहा है किस देश में, किस भेष में, तुझे ढूंढती फिरी हूँ मैं किरिया किरिया नगर नगर। मैं समझ रही थी जिसे रहबर, वो तो वहम मेरा ख्याल था, किसी रहज़न का वो जाल था। मेरे पास और भी पास आ, तुझे देख लूँ भर के नज़र। मेरे चारागर मेरी आँख में तू ही नूर है। तू था लापता, मुझे तो बता किसकी नज़र का कसूर है। मेरे आस तू, मेरे पास तू, मैं तो आम सी हूँ और ख़ास तू। न तूने ली खबर ओ बेखबर, मान जा अब जिद न कर मेरे चारागर। आज भी आपसे पहले दिन जैसी मोहब्बत है, नहीं कुछ ज़्यादा। मुस्कुराकर कागज़ तय करके उन्होंने तकिए के नीचे रखा। मुझसे कम, मुंह पर तकिया रखे उसने जवाब दिया। आपसे ज़्यादा, बहुत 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 ज़्यादा। मैं आपसे इससे भी ज़्यादा, बहुत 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 ज़्यादा। उन्होंने मुस्कुराहट दबाई। चलें करके देख लेते हैं। जानते थे अब जवाब नहीं आना, इसलिए नरमी से उसके चेहरे से तकिया हटाकर उसका बाजू खींचकर सर अपने बाजू पर रख लिया। मैं शायरी नहीं कर सकता, फिर भी मान लें मैं ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। इस बात पर अमल हंस पड़ी। उसने शुक्र अदा किया था। एक और खूबसूरत सुबह अपनी तमाम तर हैरत अंगेजियों के साथ तलू हो चुकी थी। तरोताज़ा अमल ने आखिरी बार सबके साथ नाश्ता डॉक्टर अफनान के जाने से पहले किया था। आज इतने दिन बाद वो वक्त पर सबके साथ नाश्ता करने आई थी। वो नाश्ते की मेज़ पर ईना को देखकर हैरान रह गई थी। सरप्राइज़, बाहें फैलाकर मुस्कुराते हुए उन्होंने अमल को गले से लगा लिया। इस लम्हे अमल को खुद पर अफसोस और डॉक्टर अफनान पर टूट कर प्यार आया था। उसने ईना को भुला दिया था, लेकिन डॉक्टर अफनान ने अपनी जिम्मेदारी नहीं भुलाई थी। इधर आओ ज़रा बाबा के बदमाशों। अमल ने लाड से अहान को गले लगाते अजहान का बाजू खींचा। भाई मेरे सामने तो मेरे बच्चों को कुछ कहना मत। डैडी ने बाजू खोले तो अमल से अलग होकर वो दोनों डैडी की तरफ भागे। अमल हंसी। जिंदगी के सारे रंग पहले से ज़्यादा शिफाफ होकर लौट आए थे। सरमा की ठंडक में बहारों की दस्तक सुनाई दे रही थी। डैडी कब तक फिर अस्पताल का काम शुरू करें? खाना खाते डॉक्टर अफनान ने डैडी से पूछा और डैडी के हाथ वहीं साख्त हो गए। क्या वाकई उन्होंने जो सुना और समझा अफनान उसी की बात कर रहा था? इन्हें यकीन नहीं आ रहा था। उनकी खामोशी महसूस करके अफनान ने खाना छोड़ा और उनकी तरफ देखा। आपने कुछ गलत नहीं सुना। मैं अमाद हॉस्पिटल की बात कर रहा हूँ, जिसका ख्वाब आपने उस रात मेरी आंखों में बोया था। उस वक्त मैं खामोश हो गया था कि मैं खुद पर यकीन नहीं था, लेकिन अब मैं मुकम्मल तैयारी के साथ आया हूँ। कुछ बुनियादी मशीनरी मंगवाई है, बाकी अल्लाह की मदद और आपके साथ होता रहेगा। मेज़ पर मुकम्मल खामोशी थी। डैडी की आंखों से खुशी बहने लगी। मम्मा भी अस्पताल का नाम सुनकर जज्बात पर काबू नहीं रख सकी थीं। उन्होंने बेख्तियार उठकर अफनान का माथा चूमा और अफनान को लगा जैसे सदियों की थकन इस बोसे से तहलील हो गई हो। उन्हें इस लम्स से अपनी मट्टी तले सोई हुई जन्नत की खुशबू आई थी। ये उन सब की दी हुई हिम्मत ही थी कि अस्पताल का काम जल्द ही शुरू हो गया था।
اگرچہ ابھی کام چل رہا تھا پھر بھی عمل نے ایک حصہ کلینک کے طور پر استعمال کرتے مریض دیکھنے شروع کر دیے تھے۔ ابھی آغاز تھا اور اتنا کام بھی نہیں تھا، پھر بھی اینا بوریت سے بچنے کے لیے استقبالیہ پر جا بیٹھی تھیں، جہاں ہر آتے جاتے کی آنکھوں میں اپنے لیے مختلف رنگ دیکھتیں اور اردو بولنے کی کوشش کرتی، گو کہ سردی انتہا کی تھی، لیکن اینا نے اس سے بھی کہیں زیادہ سردی دیکھ رکھی تھی، اس لیے انہیں فکر نہیں تھی۔ وہ ہنسی خوشی ان کے ساتھ ساتھ تھیں۔ ایک یکبستہ شام میں اینا نے انٹرکام پر عمل کو ماہین پھوپھو کے آنے کی اطلاع دی۔ عمل نے انہیں کمرے میں بلوا لیا۔ ان کی ان آنکھوں میں عمل کے لیے ستائش تھی جن میں کبھی ترہم بھی نہیں ابھرا تھا۔ افنان کی بیوی کو لے کر آئی ہوں، تم دیکھو کیا مسئلہ ہے، ڈاکٹرز ٹھیک سے کچھ بتاتے نہیں ہیں، اس لیے سوچا تم سے پوچھ لوں۔ سلام دعا کے بعد وہ مدعے پر آئیں تو عمل نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اندر بھیج دیں انہیں، میں دیکھ لیتی ہوں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا۔ اس کے حوصلہ دیتے جواب پر ماہین نے اسے بغور دیکھا۔ یہ وہ ہیرا تھا جسے انہوں نے اپنے بیٹے کی قسمت بنانے کے لیے مالا کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ مالا، ہاں مالا ان کی پہلی خواہش تھی اور افنان کی محبت بھی۔ تبسم کے گھر میلاد پر انہوں نے سرسری سا ذکر کیا تھا عماد کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کا۔ افنان اور عمل کسی بات پر کھڑے مسکرا رہے تھے۔ سب نے افنان کو عمل کے ساتھ سوچ لیا تھا، ہر ایک نے ان کی پسند کو داد دی تھی۔ تب انہوں نے بھی ایک بار نظر بدل کر دیکھا، سارا منظر بدل گیا تھا، سارے رنگ بدل گئے تھے۔ عمل جیسی شہزادی کے ساتھ افنان کسی شہزادے سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ وہیں انہوں نے مالا کی جگہ عمل کو دے دی تھی۔ انہوں نے عمل کے ساتھ التفات پر مالا کی بھیگتی آنکھیں دیکھی تھیں اور شادی اس کی آنکھوں کی نمی میں ہی افنان کا مستقبل ڈوب گیا تھا۔ گہرا سانس بھر کر سوچوں کے ذہن سے جھٹک کر وہ باہر چلی گئی۔ گوری لمبی وہ لڑکی عمل کو دیکھ کر ٹھٹک کر رکی۔ عمل کو بھی ایک نظر میں وہ جانی پہچانی سی لگی۔ آپ یہاں پاکستان میں؟ حیرت کے جھٹکے سے سنبھلتے اس نے پوچھا۔ عمل نے ابرو اچکائے۔ اسے یاد نہیں تھا کہ امرین افنان کو وہ کسی اور حوالے سے جانتی ہو یا وہ اسے جانتی ہو۔ میں ایمبر یوشا۔ ڈاکٹر رابرٹ کے کہنے پر اس نے بات ادھوری چھوڑی کیونکہ اسے لگ رہا تھا عمل اسے پہچان گئی ہے، لیکن جان بوجھ کر بن رہی ہے۔ اس کے نامکمل تعارف پر عمل نے اسے پہچان لیا تھا۔ اسے وہ سیاہ رات اچھی طرح یاد آ گئی تھی جب نائٹ شفٹ میں ڈاکٹر رابرٹ نے اسے DNC کا کہا تھا۔ شیڈول سے ہٹ کر صرف ایمرجنسی ہی دیکھی جا سکتی تھی یا پھر تعلقات کی بنیاد پر بھی ایسے کام جلد ہو جاتے تھے۔ بچہ زندہ تھا اور DNC کی وجہ کوئی نہیں تھی اس بچے کی ماں کے علاوہ۔ اس نے انکار کر دیا تھا کہ وہ ایسا گناہ اپنے سر نہیں لے سکتی جس پر منی سکرٹ میں ملبوس ایمبر یوشا ذاتیات پر اتر آئی تھی۔ اسے برا بھلا بولتی وہ لڑکی اچھا خاصا ہنگامہ کر گئی تھی۔ اور یہ بات کہ ٹھیک ایک ہفتے بعد وہ ایک کیک کی ہمراہ اس کے سامنے تھی۔ آئی ایم سو سوری ڈاکٹر، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اور یہ غیر متوقع تھا۔ میں نے رپورٹس رات کو ہی دیکھی تھیں تو خود پر سے قابو کھو دیا۔ اصل میں میرا شوہر پاکستانی ہے، اسے بچے چاہیے اور میں ابھی اس جھمیلے میں نہیں پڑنا چاہتی۔ آپ سمجھ رہی ہیں نا، میں زندگی سے لطف اندوز ہونا چاہتی ہوں اور ابھی محض 27 سال میری عمر ہے، میں کیوں بچوں کا روگ پالوں؟ وہ عمل کو بہت کچھ سمجھا گئی تھی۔ میں اس کے علم میں آنے سے پہلے ہی اس کی ادھوری بات بھی عمل کی یادداشت سے ابھر کر باہر آئی تھی۔ امرین، عمل نے آہستگی سے اس کا نام دہرایا۔ دونوں خاموش تھیں۔ مجھے کوئی مسئلہ نہیں، افنان جانتا ہے، بس میں ابھی بچے نہیں چاہتی۔ اس کے باوجود اس کی ماں کی رضا کے لیے میں درگاہوں پر منت کے دھاگے باندھنے بھی چلی جاتی ہوں اور ڈاکٹروں کے پاس بھی۔ افنان جیسا کم ہمت میری جلد بازی کی وجہ سے میرے متھے لگ گیا۔ وہ اس کی پھوپھی ذات کے بارے میں بات کر رہی تھی، یہی سوچ کر اس نے لب دبایا۔ اب آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ میں نے ٹیسٹ کیے ہیں پھوپھو، اللہ کی طرف سے دیر ہے، باقی سب ٹھیک ہے، آپ دعا کیا کریں۔ کچھ دیر بعد اس نے خود کو پھوپھو کو کہتے سنا۔ جنہوں نے اسے اتنا دکھ دیا تھا وہ آج بھی انہیں تکلیف سے بچا گئی تھی۔ جو اللہ کی رضا کہہ کر ماہین سیڑھیاں چڑھ کر بھائی سے ملنے چلی گئی جبکہ امرین واپسی کے لیے نکل گئی۔ لاؤنج کا منظر زندگی سے بھرپور تھا۔ عماد صوفے پر تھے۔ عمل کا ایک بیٹا ان کے بال بگاڑ رہا تھا اور دوسرا ساتھ بیٹھا اس کے موبائل پر گیم کھیل رہا تھا۔ مالا کا بیٹا نانو نانو کرتا صدف کا دوپٹہ کھینچ رہا تھا۔ اسے صدف کا موبائل چاہیے تھا جس پر وہ بات کر رہی تھی۔ مالا اسی وقت چائے کے کپ اور سموسے ٹرے میں رکھے اندر داخل ہوئی۔ کیا نانو کو تنگ کر رہے ہو؟ ادھر آؤ۔ السلام علیکم پھوپھو۔ سب سے پہلے اس کی ہی نظر پڑی تھی۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ آگے بڑھ کر انہوں نے مالا کے سر پر پیار دیا۔ ہمیشہ خوش رہو۔ السلام علیکم بھابھی۔ صدف نے آگے ہاتھ بڑھا کر ان سے ہاتھ ملایا اور سلام کا جواب دیا، پھر عماد کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ یہ مرحلہ اسے سب سے مشکل لگتا تھا۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہو ماہین؟ بہت دن بعد چکر لگایا ہے۔ مالا بیٹا، میری
सेफ में एक सफ़ेद रंग की फाइल पड़ी है, वो तो ले आओ। माहीन के सलाम का जवाब देकर उन्होंने माला को पुकारा। माहीन बेहोश होने को थी। कितने सालों बाद भाई ने हाल पूछा था। गरम स्याल आंखों से बहता चेहरा भगो गया। वो सोफे पर उनके करीब ही बैठ गई। क्या हो गया है माही? पागल मत बनो। उनके सर पर हाथ रखते अमाद ने प्यार से झिड़का। उनकी बेटी वापस आ गई थी। दोनों अपने घर राजी थीं। इन्हें और क्या चाहिए था? ये भी तो उस घर की बेटी थी और इतनी लाडली थी कि जब माला को छोड़कर उन्होंने अमल का नाम लिया तो माला की उदास आंखें नज़रअंदाज करके सिर्फ माहीन की खुशी की खातिर उन्होंने अमल के लिए अफनान को कबूल किया था। फिर वक्त पड़ने पर जैसे वो पीछे हुई। उसने अमाद को बहुत दुख दिया था। अब इतने साल वो जले थे तो माहीन भी कम नहीं तड़पी थी। माला ने फाइल लाकर उनके हाथ में दी। मैंने अपनी ज़िंदगी में अपना सब तकसीम कर दिया है, ये तुम्हारा हिस्सा है, खुश रहो। उन्होंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया था। कम अज़ कम अब वो इस जिम्मेदारी से सुपुर्दोश हुए थे। अमल नाइट क्रीम चेहरे पर लगाकर पलटी तो अफनान कॉफ़ी के मग उठाकर ले आया। डॉक्टर साहबा, एक कप कॉफ़ी हो जाए? शुक्रिया। उसने ट्रे से मग उठाया। आपको कैसे पता चल जाता है मुझे क्या चाहिए? शायद इतने सालों से साथ रहकर अंदाज़ा हो गया है। खुद ही सवाल करके उसने खुद ही जवाब दिया। जैसे मुझे ये पता चल गया था कि आपको मिठास की ज़रूरत है, जैसे मुझे ये पता चल गया था कि आपको मेरी ज़रूरत है। मान लें मैं आपसे प्यार करता हूँ। उन्होंने संजीदगी से उसका चेहरा देखते कहा। अमल जानती थी इस संजीदगी में भी शरारत है। तो फिर आप क्यों नहीं मानते कि मुझे आपसे इस मोहब्बत से ज़्यादा मोहब्बत है जो आप मुझसे करते हैं? अमल ने भी उसी संजीदा शरारत से जवाब दिया। क्योंकि ये सच नहीं, जो सच ही नहीं उसे क्यों मानूं? ये वो बहस थी जो पहले भी बहुत बार हो चुकी थी और जाने कितनी बार होनी थी। अब वो दोनों हंस रहे थे। रात का रेशमी आंचल सिरकता जा रहा था और रात अपना मरमरी वजूद आश्कार करती उन पर एक दूसरे से मोहब्बत के नए दर खोल रही थी।